बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है चलो हम हार जाते हैं और इसकी राइटर हैं हिना मलिक। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। हमें तुमसे मोहब्बत थी, तुम्ही को हमने चाहा था, ये वीराने बसाने तुम चले आते तो बेहतर था। तुम्हें सोचा, तुम्हें मांगा, तुम्हें दिल में बसाया था, हमें अपना बनाने तुम चले आते तो अच्छा था। शाम के साए गहरे पड़ने लगे थे। शफाफ नीले आसमान पर आशियानों की जानिब लौटते परिंदों के गोल उड़ रहे थे। जाड़ों की ये उदास सी शाम धीरे धीरे रात की जानिब सफ़र कर रही थी। दोनों बाजू घुटनों के गिर्द लपेटे हुए यकटक ढलते सूरज की तरफ देखे जा रही थी। मीरू बेटा, दादी की आवाज़ पर वो चौंकी। अंदर आ जाओ बेटा, ठंड बढ़ रही है। रोज़ाना की तरह वो एक सर्द आह भरती कपड़े झाड़ती उठ खड़ी हुई। ये रोज़ का मामूल था। असर के बाद से वो रोज़ाना सब्ज़े से ढके इस छोटे से टीले पर बैठा करती थी और इसी तरह शाम डलते ही दादी उसे पुकार कर अंदर बुला लिया करती। चलें, आपकी दवा का वक्त हो गया है। दादी छड़ी संभालते हौले हौले अपने कमरे की तरफ चलने लगे थे। तब वो भी हमराह होली। लड़की, हमें तुम्हारी ये आदत बहुत बुरी लगती है। वो मसनूई खफगी से बोले। कौन सी आदत भला? वो धीरे से मुस्कुराई। दुआ का वक्त याद रखने वाली आदत। वो नाक भू चढ़ाते हुए बोले। अफसोस, मेरी एक ही आदत तो अच्छी है, वो भी आपको नापसंद है। दादी, आपकी मीरो तो बहुत ही निकम्मी निकली। खबरदार लड़की, जो मेरी मीरो को निकम्मी कहा। मेरी मीरो तो इस दुनिया की सबसे अच्छी बेटी है। दादी की प्यार भरी धौंस पर वो धीरे से मुस्कुरा दी। दादी को दवाई देने के बाद वो उनके लिए खाना बनाने किचन में चली गई। खाना वगैरह बनाने के लिए कुक था, मगर दादी के लिए परहेजी खाना वो अपने हाथ से बनाया करती थी। खाना बनाने के बाद वो दादी के कमरे में चली गई। खाना तैयार है, वो शोखी से बोलती अंदर दाखिल हुई, मगर यकलख्त ही कदम दरवाजे में ही साकत हो गई। दादी के बेड के करीब ही कुर्सी डाले वो खासे रिलैक्स अंदाज में बैठा था। मीरब पर एक निगाह गलत डालकर उसने खासा बुरा सा मुँह बनाते हुए नज़रों का जाविया बदला। वो आदी थी ऐसे रवैये की। तभी धीरे से चलती दादी के बेड के दूसरी जानिब आ खड़ी हुई। दादी, मैं आपसे बाद में बात करूंगा। बेड की पांति पर धरा कोट उठाते हुए वो उठ खड़ा हुआ। इससे पहले कि दादी कुछ कहते वो लंबे लंबे डग भरता कमरे से बाहर चला गया। दादी ने तासुब से पहले दरवाजे और फिर मीरब की तरफ देखा, जो अपनी जगह चोर सी बनी बैठी थी। सलारा फंदी का ये रवैया शुरू दिन से उसके लिए तहकीर और अहानत भरा था। लीजिए दादी, मज़ेदार सा वेजिटेबल सूप। वो लहजे में बशाशत भर कर बोली, मगर उसका चेहरा चुगली खा रहा था। ना चाहते हुए भी वो सलार के रवैये से हर्ट हो जाती थी, हालांकि जानती थी ये रोज़ का मामूल था। वो दिल का बुरा नहीं है बेटा, बस ज़रा हमेशा की तरह। जलाल खान अफंदी ने उसे दिलासा देना चाहा। ओफो दादी, सूप ठंडा हो रहा है। वो ज़बरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हुए बोली। दादी एक सर्द आह भरकर सूप की तरफ मुतवज्जा हो गई। छोटे खान ने खाना खा लिया? उसने किचन में मौजूद गुलरानों से पूछा। नहीं बीबी, वो बोला, हमको भूख नहीं है। गुलरानों ने मीरब के हाथ से खाली बर्तनों की ट्रे लेते हुए कहा। वो एक सर्द आह भरती अपने कमरे की तरफ भर गई। रहमत खान, नाश्ता। गंभीर लहजा, भारी आवाज़। सब नौकर अलर्ट हो गए। छोटे खान के गुस्से से सबकी जान जाती थी। 2 सेकंड में नाश्ता उसके सामने था, कुछ और खाना। रहमत खान मुअद्दब सा वहीं खड़ा था। नहीं, दादी कहाँ है? नाश्ते से फारिग होकर उसने गुलरानों से पूछा। वो तो जी मीरू बीबी के साथ बाहर गया। हंकारा भरता वो उठ खड़ा हुआ। गाड़ी के करीब ही पहुंचा था जब दादी का बाजू थामे वो होले होले चलती गेट से अंदर दाखिल हुई। गहरे पता नहीं कौन सा रंग है, गहरे पीले और स्याह प्रिंट के सूट के साथ स्याह चादर शॉल और एक ठंड से सुर्ख पड़ते चेहरे में वो माहौल की खूबसूरती में इजाफा कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम दादी। वालेकुम अस्सलाम। सुबह सुबह कहाँ जल्दी है बरखुरदार? मेरा दोस्त आ रहा है, उसे लेने जा रहा हूँ। अच्छी बात है, उसे घर ही ले आना। मेरा भी मेहमान खाना साफ करवा देना, गुलरानों से कहकर। जी बेहतर। उसके कहने पर सलार खान ने एक चटती सी निगाह उस पर डाली। दादी, आपको कितनी बार कहा है इतने सर्द मौसम में बाहर न जाया करें। जिन्हें शौक है वो खुद चले जाया करें। तन से लहजे में कहता वो बेहद खुद गर्ज लगा था। मीरब चुपचाप वहाँ से चली गई। सालार, क्यों करते हो ऐसा? मैंने जिद की थी बाहर जाने की, वो तो इनकार कर रही थी। गुस्ताखी माफ दादी, आप हमेशा से उसकी बातों पर पर्दा डालने की कोशिश करते आए हैं। वो गलत नहीं है, पर्दा हमेशा गलतियों पर डाला जाता है। सालार खान, जलाल खान दबे दबे अल्फा जोश से गोया हुए। आइए, मैं आपको अंदर तक छोड़ दूँ। वो नरम से लहजे में कहता उनका बाजू थामने लगा। अभी इन बूढ़ी हड्डियों में इतनी ताकत है कि 2 फरलांग का फासला अपने कदमों पर तय कर सकूं। वो खफा खफा से आगे भर गई।
सलार खान अपने अजीज जान दादा को खफा नहीं देख सकता था, मगर एक मीरा एहसान का मामला ऐसा था जिसमें वो झुकने को तैयार नहीं था। दोपहर में वो वापस आया तो तन्हा नहीं था, उसके साथ उसका कोई दोस्त भी था जिसे मेहमान खाने में ठहराया गया। गुलरारो, खाना लगवाओ, वो किचन में दाखिल होते ही बोला, मगर अगले ही लम्हे लब भींच गया। वहाँ मीरब एहसान मौजूद थी, जिसे वो गुलरानो समझा था। मीरब दादी के लिए सूप बना रही थी। सलार की आवाज़ पर फौरन पलटी थी, मगर वो अपनी बात करके जा चुका था। हर बार सलार का सामना होने पर वो एक नई जिल्लत से दो चार होती थी। उसके लहजे से ही नहीं, उसकी निगाहों से, उसके हर अमल से मीरब के लिए महज तहकीर और नफरत टपकती थी। रोज़ कोई ना कोई बात ऐसी ज़रूर हो जाती जिस पर वो महज खून के घूंट भर कर रह जाती। मुझसे अच्छे तो इस घर के नौकर हैं, जिससे कम अज़ कम बात तो करना तो गवारा कर लेते हो। सलार अफंदी दिल ही दिल में कुर्ती वो सूप बनाने लगी। दादी को सूप पिलाने के बाद वो उन्हीं के पास बैठी उनको कोई किताब पढ़कर सुना रही थी। जब सलार अफंदी की धार सुनाई दी, वो गुलरानों पर बरस रहा था। आधे घंटे से ज़्यादा हो गया था और अभी तक खाना नहीं लगा था। सलार और उसका दोस्त खाना लगने का इंतज़ार कर रहे थे। जब मैं कह कर गया था कि खाना लगवाओ तो अभी तक खाना क्यों नहीं लगवाया? वो बरस रहा था और सामने खड़ी गुलरानो थर थर कांप रही थी। मीरा बेख्तियार ज़बान दांतों तले दबा गई। वो गुलरानो को छोटे खान के हुक्म से आगाह करना भूल गई थी, और ऐसा पहली बार हुआ था। खान, हम तो बाहर गया था, हमको तो किसी ने नहीं बताया। गुलरानो हिम्मत करके मिनमिनाई। तभी सलार की नज़र दरवाजे की चौखट पर खड़ी मीरब से टकराई, जो गालबन शोर सुनकर वहाँ चली आई थी। सलार ने एक जहर आलूद निगाह उस पर डाली और फिर लंबे लंबे डग भरता उसके सामने आ रुका। एक लम्हे को वो भी काम कर रही कि जाने नौकरों के सामने वो उसकी किस तरह इज्जत अफजाई कर डाले। मुझे जिज करने के ये ओछे हटकंडे हैं मीरब एहसान, चबा चबा कर बोलता वो मीरब की रूह तक फना कर गया। हमेशा की तरह वो अपनी बात मुकम्मल करके रुका नहीं था। जाने उस शख्स के दिल से बदगुमानी की गर्द धो पाऊंगी भी या नहीं। वो एक सर्द आह भरती वापस मुड़ गई। मेरे हम सफ़र, तुझे क्या खबर, ये जो वक्त है धूप छाँव के खेल सा, इसे देखते इसे झेलते मेरी आंख गर्द से अट गई, मेरे ख्वाब रेत में खो गए, मेरे हाथ बर्फ से हो गए। वो जो रास्तों का यकीन थे, वो जो मंजिलों के अमीन थे, वो निशान पा भी मिटा दिए तेरे हाथ से मेरे हाथ तक। वो जो हाथ भर का था फासला, कई मौसमों में बदल गया। मेरे हम सफ़र, तुझे क्या खबर। लिखते लिखते अचानक उसे एहसास हुआ जैसे वो किसी की गहरी नज़रों के हिसार में है। उसने चौंक कर सर उठाया तो सटपटा गई। कुछ ही फासले पर वो अजनबी मौजूद था। मीरब के देखने पर उसने धीरे से मुस्कुराहट पास की, गोया खैर सगाली के जज्बात का इजहार किया। वो हस्बे मामूल असर के बाद अपनी मखसूस जगह पर बैठी थी। मौसम बेहद खुशगवार हो रहा था। ढलती शाम में सब्जे के बीच घिरी वह गहरे जर्द और नारंगी सूट में इस शाम का हिस्सा मालूम हो रही थी। ये छोटा सा टीला जिस पर बैठकर वो दूर उफक के पार ढलते सूरज और बुलंदों वाला पहाड़ों और हर सू फैले सब्जे को देर तक तका करती थी, वसी और ईज़ अफंदी लॉज के अहाते में मौजूद था। चारों तरफ की निशानदेही की गई थी। घर के अहाते में मौजूद अजनबी यकीनन सलार अफंदी का दोस्त था, वगरना किसी की जरूरत नहीं थी। बगैर इजाज़त अफंदी लॉज में कदम रखता। वो खामोशी से उठकर अंदर जाने लगी तो वो पुकार बैठा, एक्सक्यूज़ मी मिस। मीरब के भरते कदम थम से गए, मगर वो पलटी नहीं थी। जब भी वो उसके सामने आ रुका, ये गालबन आपका है। सिल्वर और मैरून खूबसूरत सा कलम मीरब की तरफ बढ़ाया। थैंक यू। उसके हाथ से कलम लेकर वो वहाँ रुकी नहीं थी, जबकि सारिम की निगाहों ने दूर तक उसका ताकुब किया था। सारिम और सलार की दोस्ती को 5 बरस होने वाले थे। अमेरिका में ही दोनों की दोस्ती हुई थी। सलार और सारिम एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। तालीम मुकम्मल होने के बाद सलार तो वतन वापस आ गया, जबकि सारिम ने वहीं एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर ली थी। आजकल एक माह की छुट्टियों पर पाकिस्तान आया हुआ था तो सलार से मिलने एबटाबाद चला आया। दादी, आपका ये पोता थोड़ा अक्खर और वसीला है, ये तो मैं जानता था, मगर यहाँ आकर जो इसका सख्त गिर सा अंदाज देखा, वो वाकई लगा कि सलार अफंदी का ताल्लुक रवायती ख़ानदान से है। सारिम के कहने पर सलार धीरे से मुस्कुराया। दादी ने बहुत दिनों बाद उसके चेहरे पर मुस्कुराहट देखी थी। बेटा, ये बाहर से जितना सख्त गिर और गुसीला है, अंदर से इतना ही नर्म तबा और प्यार करने वाला है, बिल्कुल अपने बाप की तरह। वो भी ऐसा ही था, जबकि दावर अंदर बाहर से एक जैसा था, बहुत हसास, नर्म दिल और प्यार करने वाला। दादी दावर का जिक्र करते हुए आबदीदा हो गई। उसी लम्हे मीरब ने लाउंज में कदम रखा। वह शायद कहीं बाहर गई हुई थी। दादी का आखिरी जुमला वो भी सुन चुकी थी। सलार की नज़र मीरब पर पड़ी तो वो महज दांत किचकिचा कर रह गया। मीरब ने सर झुका लिया। हालांकि जो कुछ हुआ इसमें उसका कोई कसूर न था, मगर वो ना चाहते हुए भी एहसास जुर्म का शिकार होने लगती थी जब जब सलार खान का सामना होता। दावर भाई कहाँ होते हैं आजकल? जब से मैं आया हूँ उनसे मुलाकात ही नहीं हुई। सारम अपनी धुन में बोले जा रहा था, जबकि लाउंज में मौजूद बाकी तीनों नफूस बिल्कुल साकित हो गए। इस खामोशी को दाजी ने तोड़ा। सर्द आह भरकर मीरब की तरफ देखा। आओ मीरू बेटा,
अंदर आ जाओ। दादी के पुकारने पर वो मुश्किल खुद को घसीटती उन तक पहुंची थी। सलार अफंदी की आंखें लहू हो रही थी। इनसे मिलो, ये सारिम है, सलार के दोस्त। और सारिम बेटा, ये हमारी बहुत प्यारी सी बेटी है मीरब। दादी के तारुफ करवाने पर उसने धीरे से सर के इशारे से सलाम किया। सलार की खून छलकाती निगाहों की ताब न लाते हुए वो फौरन अपने कमरे की तरफ चली गई। अपने कमरे में पहुंचकर दरवाज़ा बंद करते ही वो वहीं दरवाजे के साथ लगकर नीचे बैठती चली गई। आंसू एक तवातर से बह रहे थे। क्यों हुआ मेरे साथ ऐसा? कोई जुर्म ना होते हुए भी मैं खुद को मुजरिम समझने पर मजबूर हो जाती हूँ। सलार अफंदी की इल्ज़ाम देती निगाहें मुझे ज़िंदगी से नफरत करने पर मजबूर कर देती हैं। वही घुटनों में सर दिए वो बुरी तरह से सिकने लगी। एक कप चाय मिलेगी? सारम की आवाज़ पर वो चौंक कर पलटी थी। दादी के लिए खाना बना रही थी जब सारिम वहाँ चला आया। आपने क्यों जहमत की? रहीम खान को कह दिया होता। मीरब के कहने पर सारिम भमसा मुस्कुराया। अब वो उसे क्या बताता? जिसे वो जहमत कह रही है उसके लिए ऐन सआदत है। वो जब से यहाँ आया था रोज़ाना इस लड़की को अपने कमरे की खिड़की से देखा करता। जब वो असर के बाद अपनी मखसूस जगह पर आकर बैठा करती, तीखे नकूश, बड़ी बड़ी गुलाफी आंखें, सुर्ख सफ़ेद रंगत और बालों की मोटी सी चुटियाँ बनाए, ये लड़की सादगी और परकारी का नमूना थी। ऐसा नहीं था कि सारम ने इससे ज़्यादा हसीन लड़कियां नहीं देखी थी। वो जिस देश से आया था वहाँ तो हुस्न कदम कदम पर बिखरा होता है, मगर इस लड़की में कोई ख़ास बात थी जो मकनातीस की तरह अपनी तरफ खींचती थी। मीरब को उसके इस तरह देखने पर उलझन सी हुई। गुलरानो, साहब के लिए चाय बना दो। ना चाहते हुए भी उसके लहजे में नागवारी दर रही। दादी के लिए खाना ट्रे में लगाती वो उसके पास से गुजर कर किचन से बाहर चली गई। सारिम सर झटक कर धीरे से मुस्कुरा दिया। मीरब को सलार अफंदी के इस दोस्त से नामालूम सी चिढ़ हो चली थी। वो यकीनन सलार का मुँह चढ़ा दोस्त था जो यूं आज़ादी से पूरे घर में दंदनाता फिरता। वो सारम की निगाहों में अपने लिए पसंदीदगी देख चुकी थी और ये बात उसके लिए खासी परेशान कुन थी। उस रोज़ उसका जी चाह रहा था ढलती शाम के मंजर को कैनवस पर मुंतकिल करे। मुसवरी उसका शौक था, मगर उसने उसके लिए कहीं से बाकायदा तरबियत हासिल नहीं की थी। कुदरती तौर पर उसके हाथ में खासी सफाई और महारत थी और वो अक्सर महज अपने शौक की तस्कीन की खातिर पेंटिंग कर लिया करती थी। वो अपने काम में इस कदर महब थी कि पता ही नहीं चला कब सारम वहाँ आन खड़ा हुआ। बड़ी दिलचस्पी से उसके चेहरे और कभी कैनवस पर रंग बिखेरते उसके हाथों को देख रहा था। बालों का ढीला ढाला सा जूरा बनाए रखा था। चंद आवारा लटे चेहरे के अतराफ में अटखेलियाँ कर रही थी। 2-3 ब्रश बालों में के जूरे में फंसाए वो खासी दिलचस्प लग रही थी। तभी उसकी नज़र सारम पर पड़ी। ओह, आप कब आए? मुझे आए हुए तो खैर से ही 31 बरस होने वाले हैं। वो शरारत से मुस्कुराया था। मीरब को उसका ये मजाक बिल्कुल पसंद नहीं है। वो फिर से कैनवस की तरफ मतवज्जा हो गई। सॉरी, आपको मेरा मजाक करना बुरा लगा? उसके चेहरे पर फैली नागवारी देखते हुए वो कह रहा था। इट्स ओके, वैसे भी आपका और मेरा मजाक पर कोई रिश्ता बनता नहीं है। वो रंगों को समेटने लगी। तसलसल बरकरार नहीं रहा था और अब उसका मूड भी नहीं था। रिश्ता नहीं है मगर बनाया तो जा सकता है ना। बात जो मानी थी एक लम्हे को मीरब के हाथ से थम गई। एक्सक्यूज़ मी, वह कन्नी कुतरा कर गुजर जाना चाहती थी जब वो राह में हाइल हो गया। मैंने कोई नामुमकिन बात तो नहीं की। आप सलार अफंदी के दोस्त हैं इसलिए मैं इतना लिहाज कर रही हूँ। उसका लहजा खुद बहुत सख्त हो गया। मुझ में क्या कमी है? मैं आपको अपनाना चाहता हूँ, बहुत इज्जत और प्यार के साथ। सिर्फ आपकी मर्जी दरकार है, बाकी मैं खुद संभालूंगा। सारिम का लहजा ठोस था। यकीनन वो मुसम्मम इरादा कर चुका था। एक लम्हे को तो मीरा बेहसान गंगरे सी खड़ी हो गई। फिर आपकी खामोशी को मैं क्या समझूं? वो मुसर था। देखिए आप, वो बहुत कुछ कहना चाहती थी मगर जाने क्यों अल्फाज हलक में अटक कर रह गए। मैं आज शाम को या शायद कल सुबह तक वापस चला जाऊंगा, मगर जाने से पहले आपकी राय जानना मेरे लिए बेहद ज़रूरी है। मैं शादी नहीं करना चाहती और ना ही ऐसा मुमकिन है। उसका लहजा गुलूगीर हो गया। शादी नामुमकिन कैसे हो सकती है? शादी नहीं करना चाहती या मुझसे शादी करने पे एतराज़ है? वो सरापा सवाल बना खड़ा था जबकि मीरब को लग रहा था जैसे मारे जब्त के उसकी कनपटियाँ फट जाएंगी। क्या जानते हैं आप मेरे बारे में? वो अजीब से अंदाज में उसे देखने लगी। यही कि आप सलार की कज़न हैं, माशाल्लाह तालीम याफ्ता हैं, और मैं दावर खान अफंदी की बेवा हूँ। यखलख्त उसके बोलने पर सारम की ज़बान को ब्रेक लग गई। ये इंकशाफ उसके लिए बेहद हैरत अंगेज़ था। दावर खान की बेवा? तो क्या दावर इस दुनिया में नहीं रहा? और सलार ने उसे बताया तक नहीं। और दावर ने शादी कब की? सलार को अमेरिका से आए हुए चंद माह हुए थे। चंद माह पहले तक तो ऐसी कोई बात उसके इल्म में नहीं थी। वो ये लर्जा खेज इंकशाफ करने के बाद वहाँ रुकी नहीं, जबकि सारिम काफ़ी देर गुमसुम सा वहाँ खड़ा रहा। अनजाने में ही सही, सारम उसके ऐसे जख्मों को छेड़ बैठा था जिस पर गुजरते वक्त ने बड़ी मुश्किल से मरहम रखा था। सरे शाम ही वो अपने कमरे में बंद हो गई। दादी से तबीयत की खराबी का बहाना करके वो अपने कमरे में मुकीद हो गई थी। रात धीरे धीरे बीत रही थी और वो सुलगती हुई मोमबत्ती की तरह कतरा कतरा पिघल रही थी। माजी की तकलीफ दे यादें उसके पोर पोर को जख्मी किए दे रही थी। वो चाह कर भी इन अजियत भरी यादों को अपनी याददाश्त से मिटा नहीं पाती थी।
मिटाना चाहती भी तो सराल अफंदी का लहजा, उसकी इल्ज़ाम देती निगाहें उसे कुछ भी भूलने नहीं देता था। शफात शाह का ताल्लुक एक बाअसर जागीरदार ख़ानदान से था। उनके 3 बेटे थे। सबसे बड़े सुभान शाह, फिर फैज़ान शाह और एहसान शाह। शफात शाह रवायती वडेरों की तरह बेहद सख्तगीर और गरीबों को अपनी रियाया समझने वाले इंसान थे। इंसान उनकी नज़रों में महज ज़मीन पर रेंगने वाले कीड़ों के बराबर थे। सुभान शाह और फैज़ान शाह हूबहू बाप की कॉपी थे। एहसान शाह बाहर से पढ़कर आए थे, इसलिए उनकी शख्सियत में इस दर्जा करख्तगी न थी। गरीबों का दर्द किसी हद तक उनमें मौजूद था। उनकी यही खूबी शफात शाह और बड़े दोनों भाइयों की नज़र में बुरी तरह खटकती थी। सबसे छोटे होने की बिना पर एहसान शाह कुछ लाडले और ज़िद्दी भी वाक़या हुए थे। माँ की तो जैसे जान बंद थी उनमें। सुभान शाह की शादी खालाजाद शहरबानो से हुई। शहरबानो हद से ज़्यादा नकचड़ी और अक्खर मजाज खातून थी। हाकमियत उनकी फितरत में रच बस गई थी। फैज़ान शाह की बीवी शहरबानो की छोटी बहन मेहरबानो थी, मगर पहले बच्चे की पैदाइश के बाद वो जानवर न हो सकी। फैज़ान शाह को मेहरबानो से मोहब्बत थी। जब भी उनकी याद में अफसरदा दिखाई देते। माँ बाप बेटे की तरफ से परेशान थे। इसने तो अपने बेटे को भी नज़र भर कर नहीं देखा था। इन्हीं दिनों शफात शाह ने उन्हें तब्दीली आबो हवा के लिए शुमाली इलाका जात की तरफ भेज दिया। 2 माह बाद जब वो वापस आए तो तनहा नहीं थे। ज़रमीना उनके हमरा थी, जिनसे वो बाकायदा निकाह कर चुके थे। ज़रमीना शुरू से ही कुछ बागियाना फितरत की थी। फैज़ान शाह पहली नज़र में उनके बेपनाह हुस्न का शिकार हुए तो ज़रमीना भी फैज़ान शाह जैसे खूबरू कड़ियल जवान के सामने दिल हार बैठी। चंद मुलाकातें दोनों को करीब ले आईं। ज़रमीना के बाप और भाई को पता चला तो उनकी फितरत गैरत ने जोश मारा, मगर इससे पहले वो कोई अमली कदम उठाते ज़रमीना ने फैज़ान शाह के साथ घर से भाग जाने का फ़ैसला कर लिया। ज़रमीना के घर वालों ने इन दिनों को बहेतरा तलाश किया, मगर वो लोग उनकी दस्तरस से दूर जा चुके थे। बेटे की खुशी को देखते हुए शफात शाह और बाकी घर वालों ने मारे बांधे ज़रमीना को बहुत तस्लीम तो कर लिया, मगर उन्हें कभी वो मुकाम न मिल सका जो शहरबानो या मेहरबानो का था। शहरबानो अक्सर बातों बातों में ये जिताना हरगिज़ न भूलती थी कि ज़रमीना घर से भाग कर आई थी। रफ्ता रफ्ता फैज़ान शाह की आंखों पर बंधी मोहब्बत की पट्टी उतरने लगी। वो शहरबानों की हर बात पर आमनन सदाकत कहने के आदी थे। शफात शाह और माँ के इंतकाल के बाद सारा निज़ाम खुद बहुत सुभान शाह और शहरबानों के हाथ में आ गया। ज़रमीन को सुभान शाह और फैज़ान शाह का ये आमलाना रूप देखकर सख्त धचका लगा था। सोए इत्तेफाक के वो माँ ही न बन सकी। मेहरबानों के बेटे को सगी औलाद की तरह पाला और शहरबानों के 3 बेटे थे जिस पर वो इतराया करती थी। एहसान शाह ने भी बड़े भाई की देखा देखी अपनी क्लास फेलो समीरा से शादी करने का फ़ैसला किया। समीरा का ताल्लुक मतवसत तबके से था। बाप सरकारी इदारे में ग्रेड 16 का अफसर था। सुभान शाह और शहरबानों ने साफ इनकार कर दिया कि वो अपने मेयार से कमतर लोगों के यहाँ रिश्ता लेकर नहीं जाएंगे। फैज़ान शाह तो वैसे भी हर बात में बड़े भाई का साथ दिया करते थे। एहसान शाह भी ज़िद के पक्के निकले, भाई को जायदाद से बेदखल कर दिया करने की धमकी भी कारगर साबित न हुई कि शफात शाह अपनी ज़िंदगी में ही जायदाद के 3 हिस्से करके तीनों बेटों के नाम कर चुके थे। मजबूरन सुभान शाह को एहसान शाह की बात मानना पड़ी, मगर निकाह बेहद सादगी से अंजाम पाया। यूँ सुमेरा दुल्हन बनकर हवेली में आ गई। ज़रमीना से उनकी गाड़ी छीनने लगी थी, जिस पर शहरबानों को खासा एतराज़ था। समीरा ने शादी के 3 बरस बाद बेहद प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। ज़रमीना की ख्वाहिश पर उसका नाम मीरब रखा गया। मीरब बेहद प्यारी बच्ची थी। जहानत से चमकती आंखें उसकी खूबसूरती को मज़ीद निखार देती थी। माँ से ज़्यादा वो ज़रमीना के करीब थी। मेहरबानों का बेटा शहरबानों की वजह से कभी ज़रमीना के करीब ही ना आ सका। उसके जहन में बचपन से ही शहरबानों ने ये बात बिठा दी थी कि ज़रमीना उसकी सुतीली माँ है जो कभी उसके साथ मुखलिस नहीं हो सकती। ज़रमीना मीरब को प्यार कर करके ही अपनी प्यासी ममता को सैराब करने की कोशिश करती थी। मीरब को भी छोटी ताई से बेहद लगाव था। एहसान शाह और समीरा मीरब के मामले में बेहद हसास थे। मीरब के बाद समीरा ने एक के बाद देगरे 2 बेटों को जन्म दिया, मगर दोनों ही बचपन में फौत हो गई। इसके बाद समीरा कभी दोबारा माँ ही न बन सकी। मीरब को पढ़ने लिखने का शौक़ था। एहसान शाह भी बेटी को आला तालीम दिलवाना चाहते थे। इस मकसद के लिए उन्होंने शहर में शिफ्ट होने का इरादा कर लिया। सुभान शाह और फैज़ान शाह ने एहसान शाह के इस फैसले पर सख्त एतराज़ किया। एहसान शाह, हमारे ख़ानदान की लड़कियां घरों से बाहर नहीं जाया करती। सुभान शाह का लहजा 2 टोक था। अदा ठीक कह रहे हैं। फैज़ान शाह ने भी बड़े भाई की हिमायत की। मीरब मेरी बेटी है और इसकी ज़िंदगी का हर फैसला करने का मुझे हक हासिल है। एहसान शाह जी कड़ा करके बोले। एहसान शाह, तुम शायद भूल रहे हो तुम किससे मुखातिब हो। सुभान शाह गरजे थे। तुम हमेशा से अपनी मनमानी करते आए हो। पहले 1-2 टके की लड़की को इस ख़ानदान की बहू बनाया और अब बेटी को स्कूलों कॉलेजों में भेजकर ख़ानदान की इज़्ज़त को मलियामेट करने का इरादा है। फैज़ान शाह के कहने पर एहसान शाह ने तड़प कर देखा था। अदा, आप मेरा मुंह ना खुलवाएं वरना मैं गुस्ताख कहलाऊंगा। आपने भी तो किसी की बेटी को भगाकर। बस एहसान शाह, इससे आगे एक लफ्ज़ मत कहना। एहसान शाह का जुमला मुकम्मल होने से पहले सुभान शाह बोल उठे। मैं अपनी बेटी को आला तालीम ज़रूर दिलवाऊंगा। एहसान शाह का
असली जिद्दी अंदाज ऊद कर आया। तो ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? सुभान शाह मूंछों को ताव देते हुए उन्हें घूर रहे थे। 100%। तो फिर ठीक है, आज के बाद तुम हमारे लिए मर गए और हम तुम्हारे लिए। इस हवेली की दहलीज पर दोबारा कदम न रखना। सुभान शाह के कहने पर एक लम्हे को एहसान शाह चुप से हो गए। ठीक है, जैसे आपकी मर्जी, मगर मुझे यहाँ आने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि ये घर जितना आपका है उतना ही मेरा भी है। एहसान शाह ये कहकर यहाँ वहाँ से चले गए, जबकि दोनों बड़े भाई अपनी अपनी जगह बल खाकर रह गए। एहसान शाह कराची में शिफ्ट हो गए थे। मीरब ने कॉलेज में दाखिला ले लिया। वो शहर आकर बहुत खुश थी। एहसान शाह साल में 2-3 बार गांव का चक्कर जरूर लगाते। अपनी ज़मीनों वगैरह का हिसाब उन्होंने अपने हाथ में ले लिया था। मीरब अंग्रेजी अदब में मास्टर्स कर रही थी। इस रोज़ वो ड्राइवर के इंतजार में खड़ी थी, जब से होंडा स्विक उसके करीब आकर रुकी। आओ, मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। इस कदर बेतकल्लुफ़ लहजे और अंदाज पर वो हैरान हुई। वो शख्स उसके लिए कतन अजनबी था। मीरब रुख मोड़ कर ज़रा दूर हो गई। उसकी मुतलाशी निगाहें जामिया के गेट से दाखिल होती गाड़ियों पर थी। वो अक्सर खुद ड्राइव किया करती थी, मगर जाने किस खर्चे के तहत बाबा जान एहसान शाह उसे अकेले कहीं भी नहीं आने जाने से मना करते थे। कम ऑन, मैं कोई गैर तो नहीं हूँ जो तुम इस तरह बिहेव कर रही हो। वो गाड़ी से उतरकर उसके मुकाबिले आन खड़ा हुआ। आपकी तारीफ? मीरब ने तेवरा कर पूछा। वो तो सारा ज़माना करता है। घनी मूंछों को उंगली से संवारते हुए बोला। मीरब को उसकी नज़रों से उलझन सी महसूस होने लगी। शट अप मिस्टर, मैं वैसी लड़की नहीं हूँ जैसी आप मुझे समझ रहे हैं। जाइए, कहीं और ट्राई कीजिए। दिल ही दिल में ड्राइवर के जल्दी आ जाने की दुआ करती वो इस शख्स से सख्त उलझन महसूस कर रही थी। जवाब में उसने एक ज़ोरदार कहा लगाया। आपके ख्याल में मैं कैसी लड़की हैं? वो महसूस हुआ था। तभी मीरब को दूर से अपनी गाड़ी आती दिखाई दी तो वो फ़ौरन आगे बढ़ गई। कहाँ मर गए थे? इतनी देर से इंतज़ार कर रही थी। उस शख्स का गुस्सा बेचारे ड्राइवर पर उतारा था तो सारा रास्ता इसी खोलन में गुजर गया। हेलो, कैसी हैं आप? सफ़ेद कल्फ लगे कड़कड़ाते कुर्ता शलवार में मलबूस वो उसके सामने था। मीरब का हलक तक करवा हो गया। जाने कौन था, और यूं हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गया था। वो जहाँ जाती वहाँ मौजूद होता। यूनिवर्सिटी में आज़ादाना घूमना फिरना मीरब के लिए दोबर हो गया। आप आखिर चाहते क्या हैं? वजीज होकर बोली थी। आपसे दोस्ती। गहरी मखमूर निगाहें मीरब के सभी चेहरे पर टिकी थीं। आपका दिमाग तो दुरुस्त है। वो तकरीबन घबराई थी। दोस्ती करना गलत बात तो नहीं है, मगर मुझे आप जैसों से दोस्ती करना हरगिज़ पसंद नहीं है। वो चबा चबा कर बोलती आगे बढ़ने लगी तो वह राह में हायल हो गया। मुझ जैसों से क्या मुराद है तुम्हारी? आप फजूल में अपना और मेरा वक्त ज़ाया कर रहे हैं। तुम्हें एतराज़ किस बात पर है, दोस्ती पर या मुझसे दोस्ती पर? वो संजीदा से लहजे में गोया हुआ था। दोनों बातों पर, वो तनक कर बोली। अगर मैं कहूँ मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है तो? उसकी बात पर एक लम्हे को वो चुप सी रह गई। बिल्कुल अनजान और अजनबी सा शख्स जो खामख्वाह ही उसके पीछे पड़ गया था, अब नया शोशा छोड़ रहा था मोहब्बत का। मीरब का हलक तक कड़वा होने लगा। ये शख्स जो बज़ाहिर देखने में तो अच्छा खासा खुशशक्ल था, मगर उसका अंदाज, लबो लहजा और मुस्तज़ात बेतकल्फ़ी ने मीरब को उससे सख्त कबीदा खातिर कर दिया था। कहाँ खो गई मोहतरमा? उसकी चुटकी बजाने पर वो चौंकी, फिर एक तेज़ नज़र उस पर डाली। मैं यहाँ पढ़ने आती हूँ, अपने लिए मोहब्बतें तलाश करने नहीं। नहवत से कहती वो तेज़ी से आगे बढ़ गई। अपने लिए दिए रहने वाली तबीयत की वजह से उसने किसी से कभी ख़ास दोस्तियाँ नहीं पाली थी। एहसान शाह को बेटी को ताले आला तलीम दिलवाने का शौक़ ज़रूर था, मगर अपने ख़ानदान की रवायात और हदूदों क़यूद भी अच्छी तरह से बावर करवा दी थी। उस शख्स की वजह से वो आजकल खासी परेशान थी। यूनिवर्सिटी में उसका यूँ आगे पीछे फिरना, रास्ता रोकना बहुत से अफसानों को जन्म दे सकता था, और वो कम अज़ कम अपनी नेकनामी पर हर्फ नहीं आने देना चाहती थी। अगर बाबा साईं को इस सारे मामले की भिनक भी पड़ गई तो क्या होगा? ये उनका एतमाद और मोहब्बत ही तो थी जिसकी बिना पर वो अपने सारे ख़ानदान से कट कर बैठे थे। उसने सोच लिया था अगर चंद रोज़ तक यही सिलसिला रहा तो वो बाबा साईं से खुलकर बात करेगी, मगर ऐसी नौबत ही ना आई। अगले चंद दिन हैरत अंगेज़ तौर पर पुरसुकून गुजरे। होगा कोई बिगड़ा रईस ज़्यादा जो चंद दिन के लिए दिल बहलाने यूनिवर्सिटी चला आया था, मगर ये उसकी खाम ख्याली थी। चौथे दिन वो फिर से मौजूद हुआ। कैसी हो? डार्क ग्लासेस के अकब से झांकती वारफ्ता निगाहें मीरब के दिलकश चेहरे पर जमी थी। आप? उसे यूं अचानक अपने सामने देखकर वो बुखला गई। मुझे देखकर इतनी हैरान क्यों हो रही हो? उसकी कैफियत से वो महसूस हुआ था। तुमने सोचा होगा मैं किसी हादसे का शिकार हो गया हूँगा। मीरब एहसान, इतनी आसानी से मैं तुम्हारा पीछा छोड़ने वाला नहीं हूँ। तुम आखिर क्यों मेरे पीछे पड़ गए हो? ना चाहते हुए भी उसके लहजे में बेबसी धरे। इतनी बेबसी? मुझे खामख्वाह तुम पर तरस आने लगा है। बाहर में जाओ तुम। वो गुस्से से पैर पटकती आगे बढ़ने लगी तो वो राह में हायल हो गया। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। उसकी बात पर मीरब के एक और धचका लगा। अजीब शख्स था, न जान न पहचान, खामख्वाह कंबल हो रहा था। पहले मोहब्बत, अब शादी की पेशकश। वो सचमुच चकरा कर रह गई। मुझे हर सूरत तुम्हारा जवाब हाँ में चाहिए। बहुत जल्द मैं तुम्हारे वालिद बुजुर्गवार से भी मिलूंगा। मीरब के इर्द गिर्द गोया धमाके से होने लगे। वो उसकी नज़रों के सामने अपनी गाड़ी में बैठ कर जा चुका था और वो साकित सी वहाँ खड़ी रह गई थी।
اگلے چند روز عجیب سی کشمکش میں گزر گئے۔ وہ سخت پریشان تھی۔ آخر اس نے یہ سب کچھ بابا کو بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ 2 دن سے وہ یونیورسٹی بھی نہیں گئی تھی۔ ہر آہٹ پر وہ چونک جاتی، ڈور بیل بجتے یا کسی اجنبی کی آمد کی اطلاع پر وہ سہم سی جاتی۔ اس ٹینشن سے بچنے کا واحد حل یہی تھا کہ وہ سب کچھ ماما کو بتا دیتی۔ وہ نیچے آئی تو ماما اور بابا سعید دونوں لاؤنج میں موجود تھے۔ دھچکا تو تب لگا جب اس کی نظر وہاں موجود تیسرے فرد پر پڑی۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ میرب آؤ بیٹا، رک کیوں گئی؟ بابا سائی آواز پر وہ مرے مرے قدم اٹھاتی وہاں تک پہنچی۔ یہاں بیٹھو میرے پاس۔ بابا سائی نے اپنے قریب صوفے پر اس کے لیے جگہ بنائی۔ میرب نے ذرا نظریں اٹھا کر دیکھا۔ اس کے لبوں پر بڑی شاطرانہ سی مسکراہٹ تھی۔ ان سے ملو، یہ مہران شاہ ہیں، تمہارے بڑے تایا جان کا منجلا بیٹا۔ بابا سائی کے تعارف کروانے پر میرب نے ایک جھٹکے سے جھکا ہوا سر اٹھایا تھا۔ یہ بھی تمہاری یونیورسٹی میں ہی پڑھتا ہے؟ میرب نے دیکھا اس کے لبوں پر ایک خاص سا تبسم تھا۔ ایکسکیوز می۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر وہاں سے چلی گئی۔ اسے کیا ہوا؟ احسان شاہ حیران ہوئے تھے۔ شاید اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں دیکھتی ہوں۔ سمیرا اپنی شال سنبھالتی اٹھ کر چلی گئی۔ کیا ہوا میرب؟ یہ کیا حرکت کی تم نے؟ ماما، یہ لفنگا ہمارے گھر کیوں آیا ہے؟ وہ سخت طیش میں تھی۔ کون لفنگا؟ مہران شاہ؟ مگر تم کیسے جانتی ہو اسے؟ میں آپ کو یہی بتانے آ رہی تھی، مگر مجھے نہیں پتا تھا وہ پہلے سے وہاں موجود ہوگا۔ میرب، آخر بات کیا ہے؟ کھل کر بتاؤ۔ اور پھر میرب نے ایک ایک بات سمیرا بیگم کو بتا دی۔ وہ یہ سب سن کر بھی کچھ متفکر سی نظر آنے لگی تھی۔ ماما، بابا سائی سے کہیں جلد از جلد اس شخص کو یہاں سے چلتا کریں۔ کیسے کہہ دوں؟ تمہارے بابا کا بھتیجا ہے وہ، اتنے عرصے بعد خاندان کا کوئی فرد ان سے ملنے آیا ہے، ان کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ اتنے برسوں بعد ان لوگوں کو اب ہماری یاد کیسے آ گئی؟ ہو سکتا ہے یوں ہی ملنے چلا آیا ہو۔ سمیرا بیگم نے کیا سرائی کی۔ اور وہ شادی کی آفر، اگر اس نے بابا سائی سے کچھ کہہ دیا تو؟ اللہ مالک ہے، تم پریشان نہ ہو۔ اس کا گال تھپتھپاتی وہ اٹھ کر باہر چلے گئی۔ چاچا سائی، بابا سائی آپ سے بہت پیار کرتے ہیں اور اس بات کا ثبوت میری یہاں موجودگی ہے۔ ادا سائی ہمیشہ سے ہی سخت گر رہے ہیں، ہو بہو بابا سائی کی کاپی۔ ادا فیضان کیسے ہیں؟ ان کا بیٹا بھی تو اب کافی بڑا ہو گیا ہوگا۔ احسان شاہ کے لہجے میں اندیکھی سی پیاس تھی۔ اپنوں کی محبت رگوں میں لہو کی طرح دوڑ رہی تھی۔ فیضان چچا کا بیٹا پڑھنے کے لیے انگلینڈ گیا ہوا ہے۔ مجھ سے بڑے ادا کامران کی شادی بڑے ماموں کی بیٹی فیروزہ سے ہوئی ہے، اور مجھ سے چھوٹا عدنان بھی پڑھنے کے لیے انگلینڈ گیا ہوا ہے۔ حسیب اور عدنان اکٹھے پڑھتے ہیں۔ مہران نے خاصا مفصل جواب دیا تھا۔ تم یہاں رہ کہاں رہے ہو؟ فی الحال تو یونیورسٹی کے ہاسٹل میں، کچھ دنوں میں اپنا فلیٹ لینے کا ارادہ ہے۔ کیسی غیروں جیسی باتیں کرتی ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ چچا کا گھر ہوتے ہوئے تم ہاسٹلوں میں دھکے کھاؤ؟ احسان شاہ نے پیار بھری دھون سے کہا تو مہران ہنس دیا۔ یہ تو آپ کی محبت ہے چچا سائی، میں یہاں آتا جاتا رہوں گا۔ ادا سائی خفا ہوں گے تمہارے یہاں رہنے پر۔ میں فی الحال کچھ کہہ نہیں سکتا، بابا سائی کے مزاج کو آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ ہاں ٹھیک کہتے ہو۔ احسان شاہ نے ایک گہری سانس لی۔ میں اب چلتا ہوں۔ مہران شاہ نے جانے کی اجازت چاہی۔ ارے ایسے کیسے؟ کھانا کھائے بغیر تم یہاں سے نہیں جا سکتے۔ بھائی بیگم، کھانا وغیرہ لگوائیے اور میرب کو بھی بلوائیے۔ احسان شاہ کب سے خاموش بیٹھی سمیرا بیگم کی طرف متوجہ ہوئے۔ میں کھانا لگواتی ہوں، میرب ریسٹ کر رہی ہے، اس کی طبیعت اچھی نہیں ہے۔ سمیرا بیگم اٹھ کر کچن کی جانب چل دی۔ آؤ میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ وہ ڈرائیور کے انتظار میں کھڑی تھی جب مہران شاہ کی گاڑی اس کے قریب آ کر رکی۔ وہ سر جھٹک کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ کم آن میرب، میں کوئی غیر تو نہیں، تمہارا سگا تایا زاد ہوں۔ اس کا انداز مصالحانہ تھا۔ ڈرائیور آنے والا ہوگا۔ وہ مشکل لہجے کی تلخی چھپا پائی تھی۔ خام خواہ نخرے مت کرو، جبکہ تم جانتی ہو ہم کزنس ہیں۔ مہران شاہ کا لہجہ جھنجھلایا ہوا سا تھا۔ ارد گرد کے لوگ متوجہ ہونے لگے تھے۔ وہ چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ مجھے یہ سب پسند نہیں ہے، آئندہ احتیاط کیجیے گا۔ بیٹھتے ہی اس نے سرد سے لہجے میں کہا۔ مجھے تو پسند ہے نا۔ مہران شاہ کا لہجہ زج کرنے والا تھا۔ میں آپ کی پسند ناپسند کی پابند نہیں ہوں۔ وہ ناک چڑھا کر بولی۔ نہیں ہو تو ہم پابند کر لیں گے، ایسی بھی کیا جلدی ہے سویٹ ہارٹ۔ وہ مسکرایا تو اس کے انداز اور طرز تخاطب پر میرب جی جان سے جل کر رہ گئی۔ تھوڑی دور جا کر گاڑی رک گئی۔ میرب نے دیکھا وہ ایک شاندار سے ریسٹورنٹ کا پارکنگ لاٹ تھا۔ گاڑی یہاں کیوں رکی ہے؟ ہم یہاں لنچ کریں گے۔ مجھے کوئی لنچ ونچ نہیں کرنا، گاڑی واپس موڑے۔ مگر مجھے بہت سخت بھوک لگی ہے۔ کم آن، ضد مت کرو، چلو آؤ، شاباش۔ وہ چمکار کر بولا تو میرب سے ضد کرنا مشکل ہو گیا۔ آپ کو لنچ کرنا ہے تو شوق سے کیجیے، میں گھر چلی جاؤں گی۔ وہ گاڑی سے نکل کر سڑک کی طرف بڑھی تو وہ اس کے سامنے آ گیا۔ بڑا غصہ اور اکڑ ہے محترمہ، آخر کس بات کا غرور ہے تمہیں؟ وہ تیکھی نظروں سے اسے جاتے ہوئے بولا۔ مجھے اتنی بے تکلفی پسند نہیں ہے، اور یہ جو آپ مجھ پر میرے تایا زاد ہونے کا رعب جما رہے ہیں، مجھ پر کوئی خاص اثر نہیں ہونے والا۔ ساری زندگی میرے بابا کو خاندان سے الگ کر کے رکھا، اور آپ چلے آئے ہیں رشتہ داریاں نبھانے۔ آپ بابا کے بھتیجے ضرور ہیں، مگر میرے کچھ نہیں۔ مجھے وہ اس سے پہلے کہ کچھ کہتی آگے بڑھی اور سامنے سے آتی ٹیکسی کو ہاتھ دے کر روکا۔ مہران شاہ
پیس کر رہ گیا۔ ماما یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ شوق کی کیفیت میں تھی۔ یہ تمہارے بابا اور تایا جان کا فیصلہ ہے۔ سمیرہ بیگم کا لہجہ تھکا تھکا سا تھا۔ بابا ایسا نہیں کر سکتے، میری زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ وہ بھی مجھ سے پوچھے بغیر کر دیا۔ نہیں ماما، آپ بابا کو بتا دیں، مجھے یہ رشتہ کسی قیمت پر منظور نہیں۔ وہ تو یہ سوچ سوچ کر ہی پاگل ہوئی جا رہی تھی کہ مہران جیسا شخص جسے سخت ناپسند کرتی تھی اس کا مقدر بننے جا رہا تھا۔ میں کوشش کر کے دیکھ چکی ہوں، مگر تمہارے بابا کا فیصلہ اٹل ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک بار پھر بڑے بھائیوں کو ناراض نہیں کر سکتے۔ ماما پلیز، میں مر جاؤں گی۔ وہ روایتی سوچ رکھنے والا فیوڈل لارڈ کسی طرح بھی میرے ساتھ نہیں چل سکتا۔ وہ روحانسی ہو گئی۔ سمیرہ بیگم بے بسی سے محض سرد آہ بھر کے رہ گئی۔ سبحان شاہ اور شہر بانوں کی بالکل اچانک آمد نے احسان شاہ کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ سبحان شاہ نے جس بے قراری سے احسان شاہ کو گلے لگایا اور پیشانی چومی، احسان شاہ کو لگا برسوں کی تھکن اتر گئی ہو۔ شہر بانو بھی صدقے واری جا رہی تھی۔ اماں جی ٹھیک کہتی تھیں کہ پانی پر بھی لاٹھی مار دینے سے پانی بھٹ کر دو حصوں میں تقسیم نہیں ہو جاتا، خون کی کشش شاہر ایک دوسرے کو قریب کھینچی لاتی ہے۔ سبحان شاہ کے لہجے کا کروفر عارضی اور انکساری میں ڈھلا ہوا تھا۔ جب سے مہران شاہ نے بتایا کہ وہ آپ لوگوں سے ملا ہے، ہمیں تو ایک پل کو چین نہیں آیا۔ شہر بانوں کا لہجہ صاف بناوٹی لگ رہا تھا۔ احسان شاہ تو بھائی بھاوج کے سامنے بچھے جا رہے تھے، جبکہ سمیرہ بیگم محض خاموش تماشائی بنی بیٹھی تھی۔ ان کی چھٹی حص بار بار کسی گڑبڑ کا احساس دلا رہی تھی۔ سبحان شاہ اور شہر بانوں کے چہروں پر نقاب چڑھے ہوئے محسوس ہو رہے تھے، اور سمیرہ بیگم کے نقابوں کے پیچھے چھپے لالچی اور حریص چہرے صاف نظر آنے لگے۔ جب شہر بانوں نے پیار بھری دھون سے مہران شاہ کے لیے میرب کا ہاتھ مانگا، سبحان شاہ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ میرب ان کی بیٹی ہے اور وہ اس کی زندگی کا فیصلہ کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ احسان شاہ تو کچھ بول ہی نہ سکے، جبکہ سمیرہ بیگم جزبز ہو کر رہ گئی۔ وہ لوگ منگنی کی تاریخ لے کر ہی اٹھے تھے۔ یہ کیا کہا آپ نے؟ یہ کیا کیا آپ نے؟ ایک بار میرب سے بھی پوچھ لیا ہوتا تو۔ ہم میرب کے دشمن نہیں ہیں۔ مہران شاہ پڑھا لکھا سلجھا ہوا لڑکا ہے۔ مگر آخر آپ کو اعتراض کس بات پر ہے؟ احسان شاہ نے کرے تیوروں سے پوچھا۔ مجھے کیا اعتراض ہوگا؟ اچھا ہوتا اگر میرب کی مرضی بھی معلوم کر لی جاتی۔ وہ ہماری بیٹی ہے، ہمارے فیصلوں سے انکار کرنے کی جرات نہیں کر سکتی۔ برسوں بعد ہمیں خاندان سے دوبارہ جڑنے کا ایک موقع ملا ہے اور ہم یہ گنوانا نہیں چاہتے۔ احسان شاہ کا لہجہ اٹل تھا۔ اوہ، تو یوں کہیے نا، بیٹی کی قیمت پر خاندان حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سمیرہ بیگم کا لہجہ تنزیہ ہو گیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم سمیرہ بیگم؟ مہران شاہ ہر لحاظ سے میرب کے ہم پلہ ہے۔ ہمارا سب کچھ میرب کا ہے۔ کل کو کوئی غیر اس پر تسلط جمائے، کیا اس سے اچھا نہیں کہ ہمارا اپنا خون ہمارا داماد بنے؟ احسان شاہ کے دلائل کے سامنے سمیرہ بیگم بے بس سی نظر آنے لگی، اور اب میرب کا جو رد عمل سامنے آیا تھا اس پر وہ از حد پریشان تھی۔ مگر ان کی پریشانی میرب کا ویلا کچھ بھی کام نہ آیا۔ چند روز بعد سبحان شاہ، شہر بانو، فیضان شاہ، زرمینہ اور گھر کے باقی افراد مٹھائی، پھولوں، زیورات اور کامدار سوٹوں سے لدے پھندے احسان ولا آن پہنچے۔ فی الحال منگنی کی رسم ادا کی گئی۔ شادی 6 ماہ بعد میرب کے فائنل سیمسٹر کے بعد طے پائی۔ میرب بے جان ہوتے وجود کے ساتھ سب کے درمیان بیٹھی تھی۔ وہ ٹکر ایک ایک کے چہرے کو دیکھتی اور پھر نظریں جھکا لیتی۔ قسمت کی ستم ظریفی پر اس کا رواں شکوہ نہ تھا۔ میرے ساتھ چلو۔ وہ اپنی کلاس کی طرف جا رہی تھی جب مہران شاہ چلا آیا۔ کہاں؟ جہاں میرا دل چاہے گا۔ وہ گہری نگاہوں سے اس کے دلکش چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ میرب کلس کر رہ گئی۔ میری کلاس ہے، اس نے بودھا سا بہانہ بنایا تو مہران کہہ لگائے بنا نہ رہ سکا۔ کلاس سے زیادہ تمہارے لیے میری بات کی اہمیت ہونی چاہیے۔ آخر میں تمہارا ہونے والا شوہر ہوں۔ وہ مونچھوں کو انگلی سے سنوارتے ہوئے بولا۔ میرب نے چڑ کر نظروں کا زاویہ بدلا۔ جلدی آؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں، تحکم بھرے لہجے میں کہتا وہ آگے بڑھ گیا تو ناچار میرب کو اس کی تقلید کرنا پڑی۔ جانتی ہو، یہ وہی ریسٹورینٹ ہے جہاں ایک بار تم نے مجھے بری طرح دھتکار دیا تھا۔ گاڑی پارک کرتے ہوئے وہ بولا۔ میرب چپ چاپ اپنے ہاتھوں کو گھورے گی۔ جب سے یہ رشتہ جڑا تھا میرب کو گویا ایک نامعلوم سی چپ لگ گئی تھی۔ ہنستی بولتی تھی، نہ غصہ کرتی تھی۔ ایک گہرا سناٹا تھا جو اس کے اندر تک اتر گیا۔ وقت کی بات ہے۔ بڑا غرور تھا نا تمہیں خود پر؟ دیکھا کیسا پابند کیا ہے میں نے تم کو؟ وہ بڑے فخریہ انداز میں بولا تھا۔ اچھا بولو، کیا کھاؤ گی؟ مینیو کارڈ پر ایک سرسری نگاہ ڈالتے ہوئے اس سے پوچھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، وہ ناگواری سے بولی۔ مگر مجھے تو ہے، وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولا، پھر خود ہی اپنی مرضی سے آرڈر نوٹ کروایا۔ کیا تم اس منگنی سے خوش نہیں ہو؟ بظاہر بڑے بھول پن سے پوچھا گیا۔ یہ سراسر بابا کا فیصلہ ہے، میرے خوش ہونے یا نہ ہونے سے کسی کو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ چٹک کر رہ گئی۔ اتنی بے بسی، وہ بھی میرے احسان کے لہجے میں۔ وہ اسے زج کرنے لگا تھا۔ ہیلو مہران، ہاؤ آر یو؟ کہاں غائب ہو اتنے عرصے سے؟ اسی پل دلکش نسوانی آواز قریب سے ہی ابھری۔ دونوں نے چونک کر دیکھا۔ بلیک جینز اور ملٹی کلر کی سلیو لیس ٹاپ، کھلے بالوں میں وہ خاصی دلکش الٹرا ماڈ سی لڑکی تھی۔ ہیلو ماریا، تم یہاں کیسے؟ خوش دلی سے کہتے وہ باقاعدہ معانقہ کیا گیا۔
بے حیائی کے اس نظارے پر میرب محض نظریں جھکا کر رہ گئی۔ وہ دونوں باتیں کر رہے تھے جبکہ میرب کے ارد گرد گہرے سناٹے چھا رہے تھے۔ مہران نے اس کا تعارف کروایا، نہ ہی ماریا نے اس پر کوئی خاص توجہ دی۔ میری بہت پرانی فرینڈ ہے، 2 سال قبل لندن چلی گئی تھی۔ ماریا کو رخصت کرنے کے بعد وہ میرب سے مخاطب ہوا۔ میرب کو اس سے کوئی خاص دلچسپی نہ تھی۔ کھانا سرو کیا جا چکا تھا۔ وہ بے دلی سے تھوڑے سے چاول پلیٹ میں ڈالے ٹھونگ رہی تھی۔ کھانے کے دوران مہران شاہ کے سیل پر ماریا جیسی 2-3 فرینڈز کی کال آئیں جنہیں وہ خاصی خوش دلی سے ریسیو کر رہا تھا، گویا اسے میرب کے رد عمل سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ شاید وہ جانتا تھا کہ میرب احسان اب کچھ نہیں کر سکتی۔ میرب نے آنکھوں میں امڑ آنے والے آنسوؤں کو مشکل پیچھے دھکیلا۔ اپنی قسمت پر وہ خود بھی حیران تھی۔ وقت نے ایسا پلٹا کھایا کہ وہ انگشت بدندہ رہ گئی۔ قیامت سے پہلے قیامت آ چکی تھی۔ کم از کم میرب احسان کے لیے تو وہ روز محشر تھا۔ جب وہ یونیورسٹی سے لوٹی تو گھر کے سامنے لوگوں کے ہجوم کو دیکھ کر دل دہل سا گیا۔ پھر جو منظر اس کی آنکھوں نے دیکھا تو وہ گویا پتھرا کر رہ گئی۔ ماما اور پاپا کے خون میں لت پت وجود دیکھ کر وہ وہیں ڈہ گئی۔ اسے نروس بریک ڈاؤن ہوا۔ 2 دن بعد وہ ہوش میں آئی تو سب ختم ہو چکا تھا۔ اس کے جان سے پیارے ماں باپ منو مٹی تلے جا سوئے تھے۔ وہ اتنا تڑپ تڑپ کر روئی کہ پتھروں کے دل بھی گداس ہو اٹھے۔ شہر بانو، فیروزہ بھابی، زرمینہ تائی سبھی اس کی دل جوئی کرتے۔ ایک مشہور و معروف شاپنگ مال میں ہونے والے خودکش دھماکے نے اس کی ماما بابا کی جان لے لی تھی۔ کل تک اخباروں اور ٹی وی چینلز پر ایسے کتنے ہی بے گناہوں کو خودکش دھماکوں اور دہشت گردی کا شکار ہوتے دیکھا کرتی تھی۔ کبھی یہ نہ سوچا تھا کہ ایسا کڑا وقت خود اس پر بھی آ سکتا ہے۔ معصوم اور بے گناہ شہریوں کی جان لینے والے مذہب کے نام پر کھلی دہشت گردی کر رہے تھے۔ اسلام تو امن و سلامتی کا مذہب ہے۔ اسلام میں تو کسی غیر مسلم تک کو بے گناہ قتل کرنے کی اجازت نہیں۔ پھر یہ تو اپنے ہی مسلمان بھائیوں کا خون کر رہے تھے۔ سبحان شاہ میرب کو اپنے ساتھ لے کر حویلی چلے گئے۔ میرب تو گویا پتھر کی ہو چکی تھی۔ رفتہ رفتہ وہ بہلنے لگی۔ زرمینہ تائی اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ فیضان شاہ کے بیٹے حسیب نے تو کبھی اسے ماں سمجھا ہی نہیں۔ میرب کو تو وہ بالکل سگی بیٹیوں کی طرح چاہنے لگی تھی۔ تھوڑا وقت اور گزرا تو میرب کو اپنی نامکمل تعلیم مکمل کرنے کا خیال آیا، مگر وہ اس وقت دھنگ رہ گئی جب سبحان شاہ نے 2 ٹوک انداز میں منع کر دیا۔ جتنا پڑھنا تھا پڑھ لیا، وہ آرام سے گھر میں بیٹھو۔ مگر تایا جان، بس ہم اپنی بات صرف ایک بار کہنے کی آتی ہیں۔ پیار نچھاور کرنے والے تایا کا تو روپ ہی بدلا ہوا تھا۔ گھر کے سب لوگوں کا رویہ بدل گیا تھا۔ صرف ایک زرمینہ تائی تھی جو اس سے بے پناہ پیار کرتی تھی۔ میرب کو ان کا مہربان وجود بھی غنیمت لگا کرتا۔ کبھی سوچتی اگر تائی زرمینہ بھی نہ ہوتی تو وہ اس عقوبت خانے میں پاگل ہو جاتی۔ مہران شاہ مہینے میں 1 بار حویلی آتا، مگر اب وہ میرب کے وجود سے یکسر بے نیاز ہو چکا تھا۔ یہاں آ کر ہی میرب کو پتہ چلا مہران شاہ پہلے سے شادی شدہ تھا۔ پہلی بیوی شادی کے چند ماہ بعد ہی چل بسی تھی۔ اس کی موت خاصی پر اسرار تھی۔ رات کو اچھی بھلی سوئی مگر صبح جاگ نہ سکی۔ دبے دبے لفظوں میں یہی کہا جاتا تھا اسے زہر دیا گیا تھا، مگر کھل کر بولنے کی ہمت کسی میں نہ تھی۔ میرب تو خاصی سراسیمہ تھی۔ اسے اب سمجھ میں آیا تھا کہ سبحان شاہ کو اتنے عرصے بعد چھوٹے بھائی کی یاد کیوں ستانے لگی۔ میرب ساری جائیداد کی تنہا وارث تھی۔ مہران شاہ سے شادی کے بعد وہ سب کچھ ہتھیانے کے چکر میں تھے۔ انہی دنوں گھر میں میرب اور مہران کی شادی کا تذکرہ ہونے لگا۔ میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ صاف انکار کرتے کرتے رہ گئی۔ مگر کیوں؟ شہر بانو نے تیوری چڑھاتے ہوئے کہا۔ ابھی میں ذہنی طور پر اس کے لیے تیار نہیں ہوں، اور پھر ماما اور بابا کو گزرے ہوئے محض 3 ماہ ہی ہوئے ہیں۔ اس کی آواز رند گئی۔ شادی ہو جائے گی تو خود بخود ذہن اسے قبول کر لے گا۔ شہر بانو نے قدرے نرم لہجے میں کہا، پلیز تائی ماں کچھ عرصہ اور رک جائیں۔ اس نے اتنی لجاجت سے کہا کہ پتھر دیر شہر بانو بھی خاموش ہو گئی۔ شادی کے بعد کچھ عرصے کے لیے دب گئی تو میرب نے سکھ کا سانس لیا۔ مہران شاہ اسے کسی طور قبول نہ تھا۔ اس کا ذہن اب تیزی سے کچھ اور سوچنے لگا۔ وہ کسی نہ کسی طرح وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر یہ سب اتنا آسان نہ تھا۔ اس کے ارد گرد کڑا پہرا رہتا تھا۔ وہ اپنی مرضی سے کہیں آ جا نہیں سکتی تھی۔ اس کے ننہال میں فقط ایک ماموں تھے جو دبئی میں مقیم تھے۔ گزشتہ 5 برس سے وہ پاکستان نہیں آئے تھے۔ بس فون پر دعا سلام ہو جاتی۔ ان کا کانٹیکٹ نمبر اس کے حافظے میں محفوظ تھا۔ یہ تو وہ اچھی طرح جان گئی تھی کہ تایا اور تائی کی نظر اس کی جائیداد پر تھی۔ شادی تو ظاہر ہے تمہاری مہران شاہ سے ہی ہوگی، مگر کبھی بھی اپنی جائیداد اس کے نام کرنے کی غلطی نہ کرنا، بے مایا ہو جاؤ گی۔ ان کی نظروں میں بالکل کوئی حیثیت نہیں رہے گی تمہاری۔ ایک روز زرمینہ تائی نے چپکے سے اسے کہا تھا، تائی جان میں مہران شاہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ وہ ذرا سی ہمدردی پا کر سسک اٹھی تھی۔ زرمینہ نے سراسیمہ ہو کر دروازے کی طرف دیکھا، لپک کر دروازہ بند کیا۔ آہستہ بولو، یہاں دیواروں کے بھی کان ہیں، کسی نے سن لیا تو قیامت آ جائے گی۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، مجھے جان سے مار ڈالیں گے تو مار ڈالیں۔ ماما پاپا کے بعد تو یوں بھی مجھے زندگی بوجھ لگنے لگی ہے۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے میری جان۔ زرمینہ نے اسے گلے سے لگا لیا۔ تائی جان، مہران شاہ سے شدید نفرت کرتی ہوں میں، پھر بھلا کیسے اسے شوہر کے طور پر قبول کر لوں؟ بعض اوقات انسان کو تقدیر کے آگے سرنگوں ہونا پڑتا ہے۔ مجھے دیکھو، میرے جیسی بخت ہوگی بھلا
جس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی دنیا اجاڑ لی، اپنی سطحی خواہشات کی تکمیل کی خاطر اپنے پیاروں کی عزت کو خاک میں ملا ڈالا، اور اپنے پیاروں کا دل دکھانے کی سزا یہ ہے کہ میں برسوں سے اس جہنم میں جل رہی ہوں۔ زرمینہ کا لہجہ کھویا کھویا سا تھا۔ میرب اپنا دکھ بھول کر ان کے چہرے کی طرف بغور دیکھنے لگی۔ مگر میں نے تو سنا تھا فیضان تایا سے آپ کی لو میرج تھی۔ ہاں، مگر وہ پیار بھی چند روزہ تھا، بعد میں تو صرف سمجھوتا رہ گیا۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کی کوئی عزت نہیں ہوتی، شک کے زہریلے ناگ تا عمر اسے ڈستے رہتے ہیں۔ یہ مرد بڑے عجیب ہوتے ہیں، محبت کے جھانسے میں لینے کے بعد خود ہی بغاوت کی ترغیب دیتے ہیں اور باقی کی ساری زندگی شک کی نظر کر دیتے ہیں۔ ماں باپ بھائیوں کی عزت کو مٹی میں روند کر آنے والی لڑکی کی حیثیت سسرال میں دو کوڑی کی بھی نہیں ہوتی۔ فیضان نے مجھ پر کبھی اعتماد نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں جو لڑکی اپنے سگے ماں باپ کی عزت اچھال سکتی ہے وہ کل کو کسی اور کی خاطر مجھے بھی تو چھوڑ کر جا سکتی ہے۔ وہ شاید ٹھیک ہی کہتے ہیں۔ گھر سے ایک بار قدم باہر نکل آئے تو 7 سمندروں کا پانی بھی دامن اجلا نہیں کر سکتا۔ گھر سے بھاگی ہوئی کا تانا تا عمر لڑکی کا پیچھا کرتا رہتا ہے۔ آج برسوں بعد زرمینہ نے اپنا آپ کسی کے سامنے کھولا تھا۔ میرب بڑے دکھ کے ساتھ اس کی باتیں سن رہی تھی۔ خیر چھوڑو، میں بھی کیا باتیں لے کر بیٹھ گئی۔ زرمینہ نے آنکھ کے نم گوشے دوپٹے کے پلو سے خشک کیے۔ میں جانتی ہوں مہران شاہ کسی طرح بھی تم جیسی لڑکی کے لائق نہیں، مگر چندہ کچھ فیصلے انسان کو مجبوری میں کرنے پڑتے ہیں۔ تمہارے والدین حیات ہوتے تو اور بات تھی، مگر اب تم اس طرح انکار کرو گی تو سمجھو قیامت آ جائے گی۔ یہ لوگ بہت ظالم ہیں، بہتری اسی میں ہے چپ چاپ جو ہوتا ہے ہونے دو۔ اللہ سے مدد مانگو، وہ ضرور تمہیں سیدھا راستہ دکھائے گا۔ فیروزہ اپنے میکے جا رہی تھی۔ اس کی چچا زاد کی شادی تھی، ساتھ والے گاؤں جانا تھا۔ شہر والوں نے میرب کو بھی ہمراہ کر دیا۔ میرب خود بھی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہونے لگی تھی، سو جانے کے لیے راضی ہو گئی۔ ڈرائیور اور باڈی گارڈ ساتھ تھے۔ راستے میں اچانک گاڑی خراب ہو گئی۔ ڈرائیور کافی دیر سے فالٹ چیک کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ شدید گرمی تھی اور فیروزہ کے 2 سالہ مہروز کا رو رو کر برا حال ہو رہا تھا۔ بھائی گاڑی سے باہر نکل کر ٹہلیں، ہو سکتا ہے یہ چپ ہو جائے۔ میرب کے کہنے پر فیروزہ گاڑی سے اتر گئی۔ میرب بھی ساتھ ہو لی۔ کیا بات ہے، کوئی مسئلہ ہے؟ ایک سیاہ گاڑی ان کے گاڑی کے قریب آ کر رکی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود وہ شخص ڈرائیور سے مخاطب تھا۔ اس کے ساتھ والی سیٹ پر ایک اور شخص بھی موجود تھا۔ پتہ نہیں صاحب کیا مسئلہ ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ شام ڈھل رہی ہے، آپ کے ساتھ خواتین ہیں، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو پہنچا دوں جہاں آپ جانا چاہتے ہیں۔ اس کی آواز میرب اور فیروزہ تک بخوبی پہنچ رہی تھی۔ مہروز کا رو رو کر برا حال تھا۔ فیروزہ سخت بے چینی محسوس کر رہی تھی۔ نہیں صاحب، آپ کا شکریہ، باڈی گارڈ نے رکھائی سے جواب دیا۔ حویلی کی عورتیں کسی غیر کی گاڑی میں جائیں، سبحان شاہ تو اس کے ٹکڑے کر دیتا۔ دیکھیے آپ سمجھنے کی کوشش کریں، رات ہونے والی ہے، علاقہ سنسان ہے، خواتین کا معاملہ ہے، آپ ہم پر اعتبار کر سکتے ہیں، ہم شریف لوگ ہیں۔ دوسرا شخص بولا جو مقامی تو ہرگز نہیں لگتا تھا۔ میرب ٹھیک ہے، ہم چلتے ہیں، تم بھی ہمارے ساتھ آ جاؤ۔ فیروزہ نے ایک پل میں فیصلہ کر لیا۔ ڈرائیور کو چھوڑ کر وہ دونوں باڈی گارڈ کے ہمراہ سیاہ گاڑی کی طرف بڑھی۔ کہاں جانا ہے؟ وہی شخص مسلسل بول رہا تھا، جبکہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا شخص خاموش تھا۔ میرب نے مطلوبہ جگہ کا نام لیا۔ او گڈ شہباز، ہم بھی وہیں جا رہے ہیں نا؟ وہ اب دوسرے شخص سے تصدیق کر رہا تھا۔ باقی کا راستہ خاموشی میں کٹا۔ میرب نے ایک سرسری نظر اس پر ڈالی جو مسلسل بول رہا تھا۔ سرخ و سفید رنگت اور دلکش نقوش والا ہنسمکھ سا شخص لگ رہا تھا۔ ہم پر اعتبار کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ منزل مقصود پر پہنچ کر وہ دھیرے سے دونوں خواتین سے مخاطب ہوا۔ آپ کی مدد کا شکریہ، فیروزہ نے کہا۔ میرب خاموش رہی۔ داور خان افندی نے ایک نگاہ اس سادہ اور خاموش سی لڑکی پر ڈالی جس کی آنکھوں میں ایک حزن سا تیرتا نظر آیا تھا۔ ہیلو، کیسی ہیں آپ؟ مہندی کی تقریب زوروں پر تھی۔ دلہن کے ساتھ چند قریبی دوستوں کو زنان خانے میں آنے کی اجازت تھی۔ شہباز کے ساتھ وہ بھی اندر آیا تو میرب بھی اس کی نظروں کی گرفت میں آ گئی۔ میرب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ آپ؟ وہ کچھ بوکھلا سی گئی۔ حویلے کے قاعدے وہ جان چکی تھی، کس نے اجنبی برس سے بات کرنا قابل گرفت تھا۔ آپ نے مجھے پہچانا نہیں شاید؟ جی وہ میں، جی نہیں، وہ سراسیمگی سے کہتی وہاں سے ہٹ گئی۔ کمال ہے، عجیب لڑکی ہے۔ داور خان محض کندھے اچکا کر رہ گیا۔ یہ 2 منٹ کی ملاقات فیروزہ اور شہر بانو کی نظروں سے مخفی نہ رہ سکی۔ شہر بانو صبح ہی پہنچی تھیں۔ شہر بانو کا شکی دماغ تانے بانے بننے لگا۔ ولیمے سے اگلے دن ان لوگوں کی واپسی تھی۔ فیروزہ کی چھوٹی بہنوں اور چچا زاد کزن سے میرب کی اچھی بننے لگی تھی۔ میرب کو وہ لڑکیاں اچھی لگی تھیں۔ سب لڑکیاں شہر بانو سے اجازت لے کر میرب کو اپنے ہمراہ زمینوں کی سیر پر گئیں۔ وہاں جا کر سبھی لڑکیاں تتر بتر ہو گئیں۔ میرب نہر کنارے قدرے پرسکون سے گوشے میں بیٹھ گئی۔ حالانکہ شہر بانو نے سب لڑکیوں کو خاص تاکید کی تھی کہ میرب کو تنہا نہیں چھوڑنا، مگر سب لڑکیاں ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال چکی تھیں۔ جوتے اتار کر سائڈ پر رکھے اور پائنچوں کو تھوڑا سا فولڈ کر کے وہ دونوں پیر نہر کے ٹھنڈے پانی میں ڈال کر بیٹھ گئی۔ مائی گاڈ، یہ کیسا حسین اتفاق ہے کہ آپ ہر اس جگہ موجود ہوتی ہیں جہاں میں ہوتا ہوں۔ شوخ مردانہ آواز پر وہ چونکی تھی۔ داور خان کچھ ہی فاصلے پر موجود تھا۔ میرب نے بے تاثر سے انداز میں چہرے کا رخ بدل لیا۔ آئی ایم سوری، مجھے لگتا ہے آپ کو میرا یوں بے تکلف ہونا برا لگا ہے۔ وہ یک سنجیدگی سے کہتا پلٹنے لگا۔ سنیے، وہ جانے کیوں اسے پکار بیٹھی۔ جی
दरअसल मैं वो कुछ कहना चाहती थी। दफातन उसकी नज़र सामने झाड़ी में मौजूद सांप पर पड़ी। वो चीख मार कर उठी, दरवाज़न बरकरार न रख पाई और नहर में जा गिरी। ओह नो! दावर खान ने बिना सोचे समझे नहर में छलांग लगा दी। मीरब की चीखें सुनकर लड़कियां उसकी तरफ चली गईं और वो जो मंजर उन सब की आंखों ने देखा, अपनी अपनी मर्जी के मतलब अखज़ कर लिए। मीरब का भीगा वजूद और दावर खान की पनाह में था। वो उसे किनारे तक ला रहा था। दावर खान शादी की तकरीब में शिरकत के बाद वापसी के सफ़र की तरफ गामजन था। जब गाड़ी में पानी ख़त्म हो जाने के बायस वो पानी लेने नहर की तरफ आया था। मीरब को बैठे देखकर वो बात किए बिना रह न पाया। ये सादा सी लड़की उसे अच्छी लगने लगी थी। शोमई किस्मत फ़िरोज़ा के भाई ने भी ये मंजर अपनी आंखों से देखा था। दावर खान तो जा चुका था। मीरब अब तक सरासीमा सी हवेली पहुंची तो एक और क़यामत उसकी मुंतज़िर थी। ये खबर ज़बान ज़दे आम हो चुकी थी कि सुभान शाह की होने वाली बहू और भतीजी एक गैर मर्द के साथ काबिल एतराज़ हालत में देखी गई थी। इस गम को जल्द अज जल्द ख़त्म करो। मीरब तो गोया सोचने समझने की सलाहियत से बेबहरा हो चुकी थी। वो अपनी सफाई में बोलना चाहती थी मगर अल्फाज साथ ही ना दे रहे थे। आवाज़ हलक में अटकती हुई महसूस हुई। अच्छा, तो यही था वो जिसकी वजह से ये शादी से इनकार कर रही थी। शहरबानों की जहरीली आवाज़ समातों से टकराई। अरे इसे तो ढूंढो जो इस खेल में बराबर का शरीक है, जिसकी शय पर यह इनकार कर रही है। मार डालो इस कमीने को जिसने हमारे ख़ानदान की इज्जत से खेलना चाहा। जितने मुँह उतनी बातें। मीरब को कैद कर दिया गया। दावर खान की तलाश में काफ़ी लोग गए थे मगर वो उनकी हदूद से निकल चुका था। इस बेचारे को तो इल्म ही नहीं था कि उसके पीछे कैसी क़यामत आ चुकी है। मीरब ने सारी रात रोते हुए गुजारी। अल्लाह के हजूर सजदरेस होकर वो खूब गिड़गिड़ाई थी। वो ऐसी जिल्लत की मौत नहीं मरना चाहती थी और शायद तभी कातबे तकदीर को उस पर रहम आ गया। रात को खाना देने के बाद मुलाजमा दरवाजे को ताला लगाना भूल गई। तहज्जुद के बाद मीरब की नज़र उस पर पड़ी। बड़ी सी शाल अपने गिर्द लपेट कर वो छुपती छुपाती वो मुश्किल गेट तक पहुंची। गेट पर मौजूद दोनों पहरेदार ऊँघ रहे थे। जाने उसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई। दीवारें ज़्यादा ऊंची न थी। दरख्त के मजबूत तने पर चढ़कर वो दीवार फलांग गई। तेज़ तेज़ कदमों से चलती वो अल्लाह का नाम लेकर एक सिमत को चल पड़ी। वो नहीं जानती थी ये रास्ता किस तरफ जाता है। सुबह की रोशनी फैलने लगी। कच्चे पर से होती वो पक्की सड़क की तरफ निकल आई। स्याह कोलतार की सड़क सुनसान पड़ी थी। वो दूर दूर तक किसी जूही रूह का नामो निशान न था। वो धड़कते दिल से चली जा रही थी। तभी दूर से बस आती दिखाई थी। उसने हाथ के इशारे से बस को रोका और रुकते ही फौरन सवार हो गई। कहाँ मर गए थे सबके सब कि एक बालिश भर की छोकरी सबकी आंखों में धूल झोंक कर भाग गई। सुभान शाह गजबनाक होकर गरजे। फैजान शाह भी खासे गुस्से में थे। सब लोग अपने गाँव वापस आ चुके थे। यह सुनकर के मीरब उनकी कैद से फरार हो गई है। ज़मीना को गोना को सुकून का एहसास हुआ। बाबा मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसे पाताल से भी ढूंढ निकालूंगा। वो और उसका आशिक अब मेरे हाथों से नहीं बच सकते। मेहरान शाह के सीने में आग भड़क रही थी। टकाई के बाद दो लड़के भागे। आओ बैठो। अच्छा, इसमें से एक पेज मुझे मिस लग रहा है। अच्छा, एक पेज मिस है बीच में से। चलें आगे बढ़ते हैं। टकाई के बाद वो लड़के भाग गए थे। आओ बैठो। दावर खान ने उसके लिए फ्रंट डोर खोला तो वो मकान की अंदाज में बैठ गई। उसके बैठते ही गाड़ी चल पड़ी। दावर ने एक नज़र उस पर डाली जो शायद गहरे शौक के ज़रिए असर थी। गुमसुम यकटक नज़रें जमाए बैठी थी इस लड़की से यकसर मुख्तलिफ जिससे वो उस रोज़ शादी में मिला था। शहबाज के दोस्त के भाई की शादी में शिरकत करने का उसका कोई इरादा न था मगर शहबाज के सामने उसकी एक नहीं चली। पहली मुलाकात में तो उसने उसे देखा भी नहीं था ठीक से। हाँ, दूसरी बार मेहंदी वाले रोज़ उसे देखा तो अजीब सी अपनायत का खुशगवार सा एहसास हुआ। गुमसुम और खामोश सी ये लड़की उसे अच्छी लगी थी। ये नहीं था कि वो पहली नज़र में उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गया था। मोहब्बत तो बहुत दूर की बात थी। वो तो महज पसंदीदगी की सनद ही पा सकी थी। दावर खान को यूँ भी पलवशे से मंसूब था जो उसके दादा जलाल खान के चचाजाद भाई की नवासी थी। पलवशे से उसका रिश्ता 100% बड़ों की मर्जी से तय हुआ था मगर वो फिर भी पाबंद था। शहबाज को वलीमे वाले दिन ही अचानक जाना पड़ गया इसलिए वापसी के सफ़र में वो तनहा था। मीरब को नहर में डूबता देखकर एक लम्हे को उसे अपनी सांस बंद होती महसूस हुई। वो बिना सोचे समझे नहर में कूद गया। गाड़ी रोकिए प्लीज़। मीरब की आवाज़ पर वो ख्यालात की योरश से बाहर निकला। बेख्तियार उसका पाँव ब्रेक पर जा पड़ा। मीरब का सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा। ओह आई एम सॉरी। दावर ने पहली बार बगौर उसे देखा था। सुर्ख होती नाक और आंखें उसकी मुसलसल गिरिया आहोजारी की गुमास थी। मुझे किसी बस स्टॉप पर उतार दें। बस स्टॉप पर उतार दूँ ताकि इस तरह के गुंडे आपके पीछे लग जाएं। वो एक लम्हे को रुका। बाय द वे आपको जाना कहाँ है मुझे बताइए, मैं ड्रॉप कर देता हूँ। मैं मालूम नहीं। वो सख्त हरासा लग रही थी। दावर खां को किसी गैर मामूलीपन का एहसास हुआ। कोई मसला है आप और यूँ तनहा? मेरा मतलब है आपका ताल्लुक तो अच्छी खासी फैमिली और बाअसर फैमिली से है। ये सब आपकी वजह से हुआ है। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपा कर रो पड़ी। दावर उसके रोने पर बुखला उठा। मेरी वजह से? मैं समझा नहीं। वो मुसलसल रोती रही। देखिए प्लीज़ खुलकर बताइए क्या मसला है और मेरी वजह से आपकी क्या मुराद है।
وہ बेचारा सचमुच बौखला गया। आई एम सॉरी, मैं शायद कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो गई थी। रोने का जोर कम हुआ तो वो शर्मिंदगी से गोया हुई। उसकी तरह वो भी तो बेकसूर था। उसे तो ये भी मालूम ना था कि ज़रा सी हमदर्दी करने पर उसे वाजिबुल कत्ल करार दे दिया गया था। प्लीज़ मुझे खुलकर बताइए, बात क्या है? दावर के पूछने पर उसने सारी बात मनो अनगोश गुजार कर दी। हकीकत जानने के बाद वो भी परेशान नजर आ रहा था। आप कहें तो मैं आपके साथ चलकर गवाही देने को तैयार हूँ। दावर के कहने पर मीरब ने सहम कर उसे देखा। भूल कर भी ऐसी गलती मत कीजिएगा। मेरे ताया बहुत जालिम है। दौलत की हवस में वो मेरे साथ साथ आपकी जान लेने से भी दरेग नहीं करेंगे। तो फिर क्या किया जाए? वो पुरसोच और मुतफक्कर अंदाज में दाएं अंगश्त शहादत पेशानी पर फेरने लगा। आप मुझे किसी दारुल-उलूम तक छोड़ दीजिए। मीरब के कहने पर दावर ने चौंक कर उसे देखा। मैं ऐसा नहीं कर सकता। वो कतई के लहजे में गोया हुआ। क्या मतलब? इंसानियत के नाते ही सही, मगर मैं आपको तन्हा यूं बेजारो बंदतगार नहीं छोड़ सकता। मगर मैं अपनी वजह से आपकी ज़िंदगी ख़तरे में नहीं डालना चाहती। आप मेरी फ़िक्र न करें। आपका नाम मेरे नाम के साथ लिया गया नादानिस्तगी में ही सही, पर आपको मुखातिब करने की गलती बहरहाल मेरी ही थी। अगर मुझ पर एतबार हो तो चुपचाप वही कीजिए जो मैं कहता हूँ। यकलख दावर खान का लहजा अटल हो गया। यूँ लगता था गोया वो किसी फैसले तक पहुँच गया है। मीरब तज़्ब के आलम में थी। बहरहाल था तो वो अजनबी, आंखें बंद करके भरोसा भी नहीं कर सकती थी, और इसके अलावा कोई दूसरा मददगार भी नजर न आ रहा था। आंखें पानियों से धुंधला गई थी। तभी शायद अंधेरे में रोशनी की एक किरण चमकी। मामू, हाँ, मेरे मामू का कॉन्ट्रैक्ट नंबर है मेरे पास, और ये शख्स मुझे उन तक पहुंचाने में मदद कर सकता है। डूबते दिल को तसल्ली हुई। गाड़ी एक पेट्रोल पंप पर रुकी तो वो चौंकी। दावर खान मोबाइल पर किसी से बात कर रहा था। मीरब का दिल फिर वसवसों का शिकार हुआ। उफ, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? अल्लाह, तू ही मेरे हाल पर रहम करने वाला है। वो दोनों हाथों में सर थाम कर बैठ गई। आपकी तबीयत तो ठीक है? जी मैं ठीक हूँ। यहाँ से सर दर्द की गोली मिल जाएगी, मैं देखता हूँ। वो गाड़ी से उतरकर पेट्रोल पंप पर बनी ट्रक शॉप तक चलाया। ये लीजिए। एक बड़ा सा लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया और खुद ड्राइविंग सीट संभाली। जूस के डिब्बे, बिस्किट, चिप्स के पैकेट, सॉफ्ट ड्रिंक्स और 2 गोलियां सर दर्द की। उसने दोनों गोलियां मिनरल वाटर के साथ फांक ली और बाकी की चीज़ें पिछली सीट पर रख दी। बाकी का सफ़र तवील खामोशी में कटा था। दावर खान ने उसे अपने घर ले आया। जलाल खान को फ़ोन पर वो सारी सिचुएशन बता चुका था। घर में 2 मुलाजमाएं थी। दावर के माँ बाप एक हादसे में इंतकाल कर चुके थे। जलाल खान ने ही दोनों पोतों को पाला था। सलार पढ़ने की गर्ज से अमेरिका में था। मीरब को यहाँ आकर बिल्कुल अजनबियत का एहसास नहीं हुआ। दिन यूं ही गुजर रहे थे जब अचानक ही ज़िंदगी की शाहराह पर एक नया मोड़ सामने आ गया। दावर के ससुरालियों ने मंगनी तोड़ने का ऐलान कर दिया। वजह ये बताई कि दावर ने मीरब से खुफिया निकाह किया हुआ है। जलाल खान ने बेहतरा समझाया, मगर वो लोग न माने। वो शायद पहले ही रिश्ता तोड़ना चाहते थे, अब ये जवाब बनाकर रिश्ता तोड़ रहे थे। दावर किसी कीमत पर रिश्ता तोड़ने को तैयार न थे। ये नहीं था कि उसे बलवशे से कोई तूफानी किस्म का इश्क था, बस उसने इस बात को अपनी गैरत का मसला बना लिया था। जिरगे ने भी दावर खान के हक में फैसला किया और पलवशे के वालिदैन को इस रिश्ते का पाबंद रहने की ताकीद की, मगर चंद दिनों बाद ही पलवशे की मौत की खबर मिली। उसकी मौत एक मामा थी। शायद उसने खुदकुशी की थी। एक अजीब सी उदासी ने दरो दीवार को घेर रखा था। मीरब जाने की खुद को मुजरिम समझने लगी। दादी, मुझे माफ़ कर दे। मुझे लगता है ये सब मेरी वजह से हुआ है। एक रोज़ वो दादी के कदमों में गिरकर रो पड़ी। पगली, तुम क्यों खुद को मुजरिम समझती हो? दादी तो यूँ भी मीरब से प्यार करने लगे थे। दादी की ही ख्वाहिश पर मीरब और दावर का निकाह कर दिया गया। शायद दावर भी ऐसा चाहता था। सादगी से निकाह किया गया और रुखसती की तकरीब 2 माह बाद सलार अफंदी की आमद तक मौकूफ़ कर दी गई। निकाह होने के बाद भी मीरब का दिल किसी भी एहसास से खाली था। शायद वो ज़हनी तौर पर तैयार न थी। दावर खासा रिजर्व सा बंदा था। निकाह के दूसरे दिन वो किसी काम से इस्लामाबाद जा चुका था। गया तो वो अपने किसी काम से था, मगर वापसी उसकी 4 कंधों पर हुई। इस्लामाबाद जाते हुए वो रास्ते में किसी अंधी गोली का शिकार हो गया। दावर खान का कातिल कौन था, ये कोई नहीं जानता था। अफंदी लाज के दरो दीवार तक इस जवान मर्द पर लर्ज उठे थे। जलाल खान जवान पोते की मौत की खबर सुनते ही दिल हार बैठे। उन्हें हार्ट अटैक हुआ था। 2 दिन वो ज़िंदगी मौत की कश्मकश में ICU में रहे। सलार खान जो 2 माह बाद आने वाला था, इस अलमनाक हादसे की खबर सुनते ही दौड़ा चला आया था। जान से ज़्यादा प्यारे भाई की मौत ने उसे तोड़ के रख दिया। वो जाने किस तरह खुद पर जब्त किए हुए था। आंसू पर काबू पाते पाते वो थकने लगा। तन्हाई में खूब रोया था, मगर जलाल खान आमंदी को दिलासा देते वक्त वो बिल्कुल खामोश था। शिद्दत जब से उसकी आंखें लोहू रंग हो चली थी। मीरब का अलग बुरा हाल था। वो तकदीर के इस कारी वार को सहने का हौसला नहीं रखती थी। जलाल खान की जी जान से तीमारदारी कर रही थी, मगर लोगों पर गोया कुफ्र पड़ गए थे। वो अपने आप को मुजरिम समझने लगी। उसका दिल कहता था दावर खान की मौत की जिम्मेदार वो है। उसे 100% यकीन था कि सुभान शाह और मेहरान शाह ने ही दावर खान को कत्ल करवाया होगा। सलार ये तो जानता था कि दावर खान का निकाह हुआ है, मगर ये नहीं जानता था कि मीरब से हुआ है।
चंद दिनों बाद हवास ठिकाने आए तो एहसास हुआ ये लड़की जो दिन रात दाजी की खिदमत में मसरूफ थी वो उसके लिए अजनबी थी। दाजी, ये लड़की कौन है? उसके पूछने पर दाजी ने एक सर दाह भरी, ये बदनसीब ही तो दावर की मनकूहा है। और फिर दाजी ने सारे हालात सलार को सुना डाले, जिस पर वो महज खामोशी रहा था। कौन है? कौन है? दाजी को पैरों पर नमी का एहसास हुआ तो उठ बैठे। मीरब उनके पैरों पर सर रखे बेआवाज रो रही थी। मीरू बेटा, ये क्या बेवकूफ़ी है? दाजी ने उसके सर को थपकते हुए कहा। दाजी, मुझे माफ़ कर दे, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे। किस बात की माफ़ी बेटा? दाजी, ये सब मेरी वजह से हुआ। दावर खान की मौत की जिम्मेदार मैं हूँ, वो रोते हुए कह रही थी, जबकि दहलीज पर खड़ा सलार चौंक कर वहीं रुक गया। जलाल खान भी एक लम्हे को बढ़ता हैरत में खो गए। ये क्या कह रही हो मीरब? हाँ दाजी, मुझे पूरा यकीन है कि दावर खान को मेहरान शाह ने मारा है। वो सिसकने लगी थी। काश मैं दावर खान के साथ ना आई होती। वो रो रही थी जबकि सलार खान वापस पलट चुका था। पगली, इसमें भला तुम्हारा क्या कसूर? अल्लाह को यही मंजूर था। दादी भी आप दीदा हो गए। चलो उठो, यहाँ मेरे पास आकर बैठो। दादी के कहने पर वो बेड पर बैठ गई। देखो बेटा, हर काम अल्लाह ताला के हुक्म से होता है। बंदे को महज बहाना बन जाते हैं, वरना तकदीर का लिखा कोई मिटा सकता है भला? तुम खुद को क्यों कसूरवार समझती हो? तुम क्या जानो तुम मेरे लिए क्या हो? दावर के हवाले से मुझे और भी अजीज हो गई हो। तुम हमारी इज्जत हो। हम तुम्हें खुद से जुदा करने का सोच भी नहीं सकते। हमें लगता है रब ने हमारी खोई हुई बेटी हमें लौटा दी है। जलाल खान का पुरशफीक अंदाज मीरब के दिल पर बड़े भारी बोझ को किसी हद तक कम करने में कामयाब हो गया। दिन ब दिन वो जलाल खान को और ज़्यादा अजीज होती जा रही थी, जबकि सलार खान की नज़रों में उसके लिए सवाए नफरत और तहकीक और कुछ नहीं था। उसने कभी मीरब को मुखातिब नहीं किया था। वो जहाँ मौजूद होती वो वहाँ से उठकर चला जाता। मीरब के साथ साथ जलाल खान ने भी सलार के रवैये को नोट किया। वो सलार को टोके बिना न रह सके। सलार खान, वो कोई अछूत नहीं, इस घर की इज्जत है। गुस्साहे माफ दाजी, मगर मैं ऐसा नहीं समझता। क्या मतलब? जिस लड़की की वजह से मेरा भाई मुझसे जुदा हुआ उसकी मेरी नज़र में कोई अहमियत नहीं है। सलार खान, वो तो खुद बेचारी मजलूम लड़की है। दाजी, हमारी किसी से ज़ाती दुश्मनी तो नहीं थी ना? एक गैर लड़की की वजह से दावर खान हमसे हमेशा के लिए जुदा हो गया। इसमें मीरब का क्या कसूर? मुझे हैरत हो रही है, एक अजनबी और यकसर अनजान लड़की से आपको इतनी हमदर्दी क्यों हो रही है? वो गरीब तुम्हें क्या कहती है? तुमने उससे क्यों बैर बांध लिया है? मुझे इस लड़की से शदीद नफरत है। मैं उसे सिर्फ आपकी वजह से बर्दाश्त कर रहा हूँ, वरना मेरा बस चले तो उसे एक पल भी यहाँ न टिकने दूँ। जाने कौन है, किस खानदान की है, किरदार की कैसी है। दूसरे लफ्ज़ों में तुम दावर खान के किरदार पर शक कर रहे हो। जलाल खान ने उसकी बात कता की तो वो एक लम्हे को खामोश सा हो गया। जब तक मैं जिंदा हूँ इस घर में रहेगी। वो इस घर की इज्जत है। तुम नहीं मानते तो तुम्हारी मर्जी, मैं तुम्हें मजबूर नहीं कर रहा। हाँ, मेरे मरने के बाद प्लीज़ दाजी, वह तड़प कर बोला था। जलाल खान का रूढ़ा सा अंदाज उससे बर्दाश्त नहीं हो पाया। दादा पोते के मबीन होने वाली ये गुफ्तगू नादनिस्ता तौर पर ही मीरब ने भी सुनी थी। इतनी तहकीर, इतनी नफरत, वो थर्रा कर रह गई। शायद सलार खान भी ठीक ही कहता है। एक आह उसके लबों पर आके दम तोड़ गई। वो चुपचाप वापस पलट गई थी। वह अब कसदन सलार अफंदी के सामने आने से गुरेज करती थी। दोनों के दरमियान एक सर्द जंग सी चल रही थी। सलार उसे भाई की बेवा समझ के भी इज्जत देने को तैयार न था। ये सब मीरब का ख्याल था। उसने भी लबों को कुफल लगा लिए थे। दादी का आसरा गनीमत जानकर वो खामोशी से वहाँ रह रही थी। अगर पहले से हालात होते तो वह सलार अफंदी की इतनी नफरत और हकारत कभी बर्दाश्त न करती, मगर अब वो मजबूर थी ये सब सहने को। हालात ने उसे यखलफ अर्श से फर्श पर ला पड़ा था। जिंदगी एक ही मामूल से चल रही थी कि ऐसे में सारम रजा की आमद और मुस्तज़ाद शादी की पेशकश ने उसकी ज़िंदगी के साकत पानी में इर्ताश पैदा कर दिया। सारी रात आंखों में कटी थी। मौज़न ने फजर की अजान दी तो वो चौंकी। माजी से हाल तक का सफ़र इतना तकलीफ दे नहीं होता जितना हाल से माजी का, और इसका माजी सिर्फ और सिर्फ तकलीफ दे यादों से भरा था। सारम रजा खामोशी से वापस चला गया। ये जानकर मीरब के लबों पर इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट बिखर गई। तुम भला इस दुनिया के मर्दों से मुख्तलिफ कैसे हो सकते थे? मीरू बेटा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? उसकी सूजी सुर्ख होती आंखों को देखकर जलाल खान पूछे बिना न रह सके। जी दादी, वो निगाहें झुकाकर बोली। इधर देखो, मेरी तरफ। दादी ने अपने दाएं हाथ से उसका चेहरा अपनी तरफ किया। कोई मसला है? वो नफ़ी में सर हिला गई। सलार ने कुछ कहा है? लब काटते हुए नफ़ी में सर हिलाने लगी। बेटा, वो दिल का बुरा नहीं है। दावर से बहुत प्यार करता था वो। नहीं दादी, सलार ने मुझे कुछ नहीं कहा। मुझे उनसे कोई गिला नहीं। वो भी ठीक कहते हैं। मेरी वजह से उनका भाई उनसे जुदा हुआ। वो मुझसे नफरत करते हैं। मुझे बुरा नहीं लगता। मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ, उसने जी कड़ा करके कह डाला। जलाल खान के चेहरे का रंग यखलफ्त बदला। हमें अफसोस है हमारी मोहब्बत में इतनी ताकत नहीं है जितनी सलार खान की नफरत में है। मीरब, तुम चली जाओ। तुम भी चली जाओ, तन्हा छोड़ दो हमें।
ہم شروع سے ہی بدقسمت رہے ہیں، جب بھی کسی سے پیار کیا وہ ہمیں تنہا چھوڑ کر چلا گیا۔ پہلے یارو اور گلمینا، پھر زرمینا، پھر داور، اور اب تم چلی جاؤ، تم بھی چلی جاؤ۔ ہمیں وہ ہانپنے لگے تھے۔ شدت جذبات سے چہرہ سرخ ہو رہا تھا، سانس پھول رہی تھی۔ جلال خان واقعی جلال میں آگے تھے۔ داجی آپ کی طبیعت؟ وہ گھبرا کر آگے بڑھی تو جلال خان نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ چلی جاؤ، ہمیں تمہاری ہمدردی کی ضرورت۔ وہ لہرا کر بستر پر آ رہے۔ داجی، وہ چلائی۔ سالار، رحیم خان۔ وہ داجی کے پیروں کے تلوے سے ہلا رہی تھی۔ سالار جو اسی طرف آ رہا تھا بجلی کی سی تیزی سے اندر آیا۔ رحیم خان اور گل رانو اس کے پیچھے تھے۔ داجی کیا ہوا؟ وہ لپک کر ان کے پاس آیا۔ رحیم خان، جلدی سے گاڑی نکالو۔ وہ سخت گھبرا گیا تھا۔ تم نے کیا کہا ہے؟ داجی سے بولو۔ وہ میرب کو قہر برساتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے تو ہمارے خوف کے بول ہی نہ پائی۔ نہیں، میں نے تو وہ سراسیمگی سے کہتی دیوار سے لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اگر میرے داجی کو کچھ ہوا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا میرب احسان۔ اس کے لہجے میں اشد حسی فنکار تھی۔ وہ داجی کو لے کر ہاسپٹل چلا گیا۔ میرب کا دل سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ برستی آنکھوں اور کپکپاتے لبوں سے وہ صرف ایک ہی دعا مانگ رہی تھی، داجی کی سلامتی کی دعا۔ اس لیے نہیں کہ اسے سالار خان کا خوف تھا، اس لیے کہ اب داجی ہی اس کا واحد آسرا تھے۔ خدا نخواستہ انہیں کچھ ہو گیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ یہ سوچ ہی کر وہ لرز اٹھی۔ حالانکہ کچھ دیر پہلے وہ یہاں سے جانے کی بات کر رہی تھی، مگر کہنے اور سہنے میں بہت فرق ہوتا ہے، یہ اسے اب پتہ چل گیا تھا۔ 2 گھنٹے مسلسل ایک ہی پوزیشن میں بیٹھے بیٹھے اس کی ٹانگیں اکڑ گئی تھیں۔ تبھی گیٹ پر گاڑی کے ہارن کی آواز سنائی دی۔ وہ دوڑ کر باہر گئی۔ رحیم خان اور گل رانو آئے تھے۔ داجی کی طبیعت کیسی ہے؟ ابھی ان کی حالت خطرے میں ہے، ڈاکٹر بولتا ہے ان کو دل کا دورہ پڑا ہے۔ چھوٹا خان بہت پریشان لگ رہا ہے، ہم نے پہلی بار اس کو روتے ہوئے دیکھا۔ بی بی گل رانو نے تفصیلاً جواب دیا تو میرب کو لگا اس کے جسم میں جان نہیں رہی۔ مجھے ہاسپٹل لے جاؤ رحیم خان۔ بی بی وہ چھوٹا خان۔ رحیم خان کچھ تذبذب کا شکار لگ رہا تھا۔ تم مجھے ہاسپٹل کا نام بتا دو، میں خود چلی جاؤں گی۔ وہ سمجھ گئی رحیم خان کو سالار نے منع کیا تھا۔ بی بی خانم کو مار ڈالے گا، کچھ نہیں کہے گا وہ تمہیں، اور پھر رحیم خان ہی اسے ہاسپٹل چھوڑ آیا۔ داجی CCU میں تھے۔ کاریڈور میں ہی اسے سالار خان فکر مندی سے ٹہلتا نظر آ گیا۔ وہ جی کرا کر کے اس کے پاس چلی گئی۔ داجی کیسے ہیں اب؟ سالار نے ایک قہر برساتی نظر اس پر ڈالی اور بنا جواب دیے رخ موڑ گیا۔ داجی کی طبیعت کیسی ہے؟ ڈھیٹ بھنی وہ دوبارہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ میرب احسان، داجی کے لیے فکر مند ہونے کو ابھی میں زندہ ہوں۔ تم اپنی یہ نام نہاد محبت اور فکر اپنے پاس رکھو۔ مائنڈ یو مسٹر سالار، داجی سے میرا ابھی ایک رشتہ ہے جسے آپ بھول رہے ہیں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بول اٹھی۔ اول تو میں ایسے کسی رشتے کو نہیں مانتا، مان بھی جاؤں تو بھی وہ رشتہ داور کے ساتھ ہی ختم ہو چکا ہے۔ وہ زہرخند ہو رہا تھا۔ تبھی ڈاکٹر نے داجی کی طبیعت سنبھلنے کا مزدہ سنایا تو میرب کے لبوں سے بے ساختہ شکر میرے مولا کے الفاظ نکلے۔ اسے یوں لگا جیسے وہ پھر سے جی اٹھی ہو۔ سالار کے چہرے پر بھی اطمینان چھلکنے لگا۔ داجی جتنے دن ہسپتال میں رہے میرب ان کی پٹی سے لگی رہی۔ داجی خفا سے تھے۔ وہ گھر آ گئے، تب بھی ان کے رویے میں کوئی تبدیلی نہ آئی۔ میرب سے رہا نہ گیا تو بے اختیار ان کے قدموں میں سر رکھ کر رو دی۔ داجی پلیز مجھے معاف کر دیں، میں بہت بری ہوں، میں نے آپ کا دل دکھایا ہے، پلیز داجی، میں اب کبھی آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، ہمیشہ آپ کے پاس رہوں گی۔ وہ بچوں کی طرح بلک کر رو رہی تھی۔ جلال خان بھی آبدیدہ ہو گئے۔ ان کا پرشفیق ہاتھ میرب کے سر پر آ ٹکا۔ آپ نے مجھے معاف کر دیا نا داجی؟ وہ گویا پھر سے جی اٹھی۔ میرو، دیکھا جائے تو داور کے بعد اب میرا تم سے کوئی رشتہ نہیں، مگر یہ جو دل ہے نا، یہ کسی نام نہاد رشتے کو نہیں مانتا۔ میں نے تمہیں بیٹی کہا ہی نہیں، بیٹی مانا بھی ہے۔ جانتی ہو میری اپنی بیٹی نے جو حرکت کی، اس کے بعد میرا دل کسی کو بیٹی ماننے کو تیار نہیں تھا۔ تم نے صحیح معنوں میں بیٹی بن کر دکھایا۔ تم بہت اچھی، بہت پیاری بیٹی ہو، ایسی بیٹی جس پر کوئی بھی باپ فخر کر سکتا ہے۔ بہت نصیبوں والے ہوتے ہیں وہ والدین جن کے گھر تم جیسی بیٹیاں جنم دیتی ہیں۔ وہ رو رہے تھے۔ میرب بھی نم آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ میرو، تم جانتی ہو میری بیٹی نے کیا کیا؟ اس نے میرے ماتھے پر کلنک لگا دیا۔ اس نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ میں ایک بد نصیب باپ ہوں۔ مگر تم نے مجھے باور کروایا کہ میرے حصے کی خوش نصیبی تمہاری صورت میں ابھی بھی میری منتظر ہے۔ یہ گھر تمہارا ہے، اس گھر کو تمہاری ضرورت ہے۔ وعدہ کرو تم کبھی اس گھر کو چھوڑ کر نہیں جاؤ گی۔ ایک بوڑھا شخص جس کے لہجے میں بچوں کا سا خوف اور معصومیت تھی، میرب احسان سے عہد لے رہا تھا، اپنی بے یقینی اور خوف کو یقین میں ڈھلتے دیکھنا چاہ رہا تھا۔ داجی، میں آپ کی بہو نہیں، آپ کی بیٹی ہوں، اور میں وعدہ کرتی ہوں میں آپ کو چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گی۔ چلو اب اس خوشی میں میرے لیے اپنے ہاتھوں سے اچھا سا کھانا بنا کر لاؤ، بہت بھوک لگی ہے، کچھ مزیدار سا ہونا چاہیے، اتنے دنوں سے یہ پھیکے پھیکے میٹھے کھانے کھا کر جی اوب گیا ہے۔ داجی نے ہلکی سی چپت اس کے سر پر لگائی تو وہ مسکراتے ہوئے کچن کی طرف چلی گئی۔ دروازے کی اوٹ میں کھڑا سالار افندی فوراً ایک طرف ہوا۔ یہ لڑکی اس کے دادا کے لیے کتنی اہم تھی، یہ اسے پتہ چل گیا تھا۔ یہ تصویر
وہ گل رانو اور رحمت خان کی بیوی کو ساتھ لگائے اسٹور روم کی صفائی کروا رہی تھی جب سنہرے فریم میں لگی تصویر دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ فریم کا شیشہ گرد سے ہٹا تھا، اسی طرح کی چند اور تصاویر بھی تھی جن کے فریم ٹوٹے ہوئے تھے۔ میرب کو وہ چہرہ خاصا جانا پہچانا لگا۔ یہ کس کی تصویر ہے؟ اس نے گل رانو سے پوچھا۔ یہ پتہ نہیں، ہم کو نہیں پتا۔ گل رانو نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ تصویر بی بی یہ واپس رکھ دو، خان کو پتہ چل گیا تو قیامت آ جائے گی۔ رحمت خان کی بیوی گھبرا سی گئی۔ مگر یہ تصویر ہے کس کی؟ وہ رحمت خان کی بیوی گلزری متذبذب نظر آ رہی تھی۔ تم فکر نہ کرو، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ وہ جی، یہ بڑے خان کی بیٹی کی تصویر ہے، زرمینہ گل۔ زرمینہ گل؟ میرب کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ تائی زرمینہ؟ فیضان تایا کی بیوی۔ وہ بڑبڑائی۔ بی بی آپ؟ زرین گل خوفزدہ ہوگی۔ تم فکر نہ کرو، میں کسی سے ذکر نہیں کروں گی۔ میرب نے تسلی دی۔ صفائی کروانے کے بعد بھی اس کا ذہن وہیں اٹکا رہا۔ زرمینہ تائی کی باتیں یاد آنے لگیں۔ داجی ان سے ناراض تھے اور ہونا بھی چاہیے تھا۔ زرمینہ نے حرکت ہی ایسی کی تھی۔ اپنے پیاروں کی عزت کو رول دینا کہاں کا انصاف ہے؟ جو لوگ یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، وہ سراسر غلط ہیں، کیونکہ یہ نظریہ مغرب کا ہے۔ اسلام ہمیں شدت پسندی کا نہیں، اعتدال و میانہ روی کا درس دیتا ہے۔ محبت میں اس حد تک آگے بڑھ جانا کہ اپنے باپ دادا کی عزت و ناموس خاک میں ملا دینا سراسر زیادتی ہے۔ بے شک بالغ لڑکی کو اپنی پسند کی شادی کا حق دیا گیا ہے، مگر اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ داجی ایک لمحے کو خاموش ہوئے۔ اسے بڑے طریقے سے جھجکتے داجی سے ان کی بیٹی کی باربت دریافت کیا۔ زرمینہ کو ہم نے بڑے نازوں سے پالا تھا، شاید ہمارے بیجا لاڈ پیار کا صلہ اس نے اس طرح دیا۔ زرمینہ کی منگنی ہمارے چچا زاد کے بیٹے سے طے تھی۔ داور تب 10 برس کا تھا اور سالار 7 برس کا۔ داور کا رشتہ بھی میرے چچا زاد کی نواسی پلوشے سے طے تھا، مگر زرمینہ کے گھر سے بھاگ جانے کے بعد حالات بہت برے ہو گئے۔ وہ لوگ پلوشے کا رشتہ بھی توڑ رہے تھے، مگر میرا چچا زاد اڑ گیا۔ اس نے یہ رشتہ برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا۔ بعد کے حالات تمہارے سامنے ہیں، کس طرح ان لوگوں نے برسوں پہلے کا بدلہ لینے کے لیے داور کے رشتے سے انکار کر دیا، اور پلوشے وہ داور سے پیار کرتی تھی۔ میں جانتا تھا اس نے خودکشی کر لی۔ معلوم نہیں آج کل لڑکیوں کو کیا ہو گیا ہے، ایک نے گھر سے بھاگ کر باپ کے شملے کو مٹی میں رول دیا تو دوسری نے خودکشی کر کے باپ دادا کا نام روشن کر دیا۔ مگر سب بیٹیاں ایک جیسی نہیں ہوتی، کچھ بیٹیاں اچھی بھی ہوتی ہیں، تمہارے جیسی نیک اور معصوم۔ جلال خان کا گلا روند گیا۔ وہ بہت سخت جان تھے، مگر عمر کے اس دور میں آ کر برداشت کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ داجی آپ جانتے ہیں وہ اس وقت کہاں ہیں؟ نہیں، وہ ہمارے لیے مر چکی ہے۔ ان کا لہجہ اٹل تھا۔ داجی وہ میرے سگے تایا کی بیوی ہیں۔ اس نے جھکا کر مجرمانہ سے انداز میں انکشاف کیا تو جلال خان چونک گئے۔ وہ ایک لمحے کو کچھ بول نہ سکے۔ میں نے انہیں کبھی خوش نہیں دیکھا۔ پچھتاوا کے ناک ہر لمحہ انہیں ڈستے رہتے تھے۔ بہت یاد کرتی ہیں وہ آپ کو، اور ہر لمحہ آپ سے معافی مانگتی رہتی ہیں۔ کیسی ہے وہ؟ داجی کی آواز اور لہجہ روند گیا تھا، ویسی جیسی ایک گھر سے بھاگی لڑکی کی زندگی ہوتی ہے۔ اس نے ہماری عزت مٹی میں ملا دی، مگر دل سے کبھی بھی ہم نے اسے بد دعا نہیں دی۔ وہ بد نصیب اپنا بویا کاٹ رہی ہے۔ خان غضب ہو گیا۔ اچانک تھوڑا سا شور بلند ہوا اور رحمت خان ہواست باختہ سا اندر داخل ہوا۔ الہی خیر! جلال خان نے دہل کر سینے پہ ہاتھ رکھا۔ میرب بھی گھبرا گئی۔ کسی انہونی کے احساس نے دل کو جھگڑ لیا۔ جلال خان کا کمزور دل ایسی کسی بھی خبر کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ کیا ہوا ہے؟ میرب کی گھٹی گھٹی سی آواز نکلی۔ وہ سالار خان! کیا ہوا سالار کو؟ داجی گھبرا گئی۔ میرب بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھی اور آنکھوں ہی آنکھوں میں رحمت خان کو خاموش رہنے کی تنبیہ کی۔ بولتا کیوں نہیں؟ کیا ہوا میرے بچے کو؟ خان! سالار خان کی لڑائی ہو گئی ہے نوروز اور شمشیر خان کے ساتھ۔ وہ اٹک کر بتانے لگا۔ کیا؟ کہاں ہے وہ؟ ٹھیک ہے نا؟ جلال خان جیسا دیجار بندہ بھی گھبرا گیا۔ میرو بیٹا یہ کیا کہہ رہا ہے؟ سالار ٹھیک تو ہے نا؟ ہمیں اسے کھونے کا حوصلہ نہیں ہے اب۔ جلال خان اس سمے خوفزدہ بچے کی مانند لگ رہے تھے۔ میرب نے بڑی مشکل سے خود کو کمپوز کیا۔ داجی آپ پریشان نہ ہو، سالار ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ۔ وہ جلال خان کو تسلی دینے کے بعد خود باہر آ گئی۔ تبھی بیرون دروازے سے سالار اندر آتا دکھائی دیا۔ چال میں لڑکھڑاہٹ تھی، سر سے کافی خون بہہ رہا تھا اور دایاں بازو بھی شاید زخمی تھا۔ وہ بے دم سا ہو کر قریبی صوفے پر ٹہر گیا۔ اس کے دونوں باڈی گارڈ بھی شدید زخمی تھے۔ ڈرائیور تو موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ بڑی مشکل سے سالار ڈرائیو کر کے گھر پہنچا تھا۔ باڈی گارڈ زخمی حالت میں گاڑی میں ہی موجود تھے۔ سالار آپ ٹھیک ہے نا؟ وہ بے اختیار اس کے قریب جا بیٹھی۔ میں ٹھیک ہاں، درد سے کراہ نکل گئی۔ تو خود بخود میرب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ رحمت خان فوراً گاڑی نکالو اور خان کو لے کر آؤ۔ چوکیدار اور رحمت خان کے سہارے وہ گاڑی تک پہنچا تھا۔ میرب نے فرنٹ سیٹ سنبھالی۔ گل رانو کو داجی کو کچھ نہ بتانے کی تاکید کر کے وہ ہسپتال چلی گئی۔ دونوں باڈی گارڈ میں سے ایک ICU میں تھا جبکہ دوسرا قدرے بہتر حالت میں تھا۔ سالار کا دایاں بازو فریکچر تھا، ٹانگ پر بھی زخم تھے۔ گولی چھوتی ہوئی گزر گئی تھی، سر پر چوٹ لگی تھی، مگر زخم معمولی تھا۔ میڈیکل ایڈ کے بعد اسے وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا۔ چند ضروری ٹیسٹوں کے بعد بازو کے فریکچر کے لیے اسے آپریشن تھیٹر لے جایا گیا۔ میرب کا دل ڈوب رہا تھا۔ اسے ہسپتال کے یخ بستہ کوریڈور میں فکر مندی سے ٹہلتی میرب احسان پر اس لمحے یہ کھلا
کہ سالار افندی اپنی تمام تر نفرت کے باوجود اس کے لیے بہت اہم تھا۔ یہ اس پر اب کھلا تھا کہ سالار کے لیے اس کے دل میں یہ خاص مقام کیوں تھا، کیوں اس نے کبھی بھی اتنی نفرت اور حقارت کے باوجود بھی سالار سے نفرت نہیں کی تھی۔ دل کے اس انکشاف پر وہ خود بھی خوفزدہ سی ہو گئی۔ نہیں، یہ غلط ہے، وہ خود کو سرزنش کر رہی تھی، مختلف صورتوں آیات کا ورد کرتی وہ سالار افندی کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے، تبھی وہ کھٹک گئی۔ کاریڈور کے دوسرے سرے پر داجی کھڑے تھے، وہ لپک کر ان تک پہنچی۔ داجی آپ؟ میرو، وہ ٹھیک ہے نا؟ داور کا تو بے وقفہ نکلا، مگر سالار ایسا نہیں ہے، وہ کول کا پکا ہے، وہ ہمیں چھوڑ کر نہیں جائے گا نا؟ داجی سخت ہراساں تھے، گلدانوں کے روکنے کے باوجود بھی وہ رحمت خان کو فون کر کے گھر بلا چکے تھے اور پھر رحمت خان ہی انہیں ہاسپٹل لے کر آیا تھا۔ داجی وہ بالکل ٹھیک ہے، آپ فکر نہ کریں، آئے ادھر بیٹھتے ہیں۔ اس نے لہجے کو بشاش بنایا اور داجی کا ہاتھ تھام کر کاریڈور میں رکھے صوفے پر بیٹھ گئی۔ سالار کو روم میں شفٹ کر دیا گیا، فی الحال اینستھیزیا کے زیر اثر تھا، چہرے پر زردیاں کھنڈی تھیں، جانے کتنا خون ضائع ہو گیا تھا۔ سر پر اور سینے پر اور بائیں ٹانگ پر پٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ خوبرو جوان پوتے کو اس حالت میں دیکھ کر جلال خان کا دل کٹنے لگا۔ وہ کافی دیر یک ٹک بیٹھے اسے دیکھتے رہے، میرب کے بارہا کہنے پر بھی گھر جانے پر راضی نہیں تھے۔ سالار بیٹا، آنکھیں کھولو۔ سالار کی پلکوں میں معمولی سی جنبش ہوئی تو جلال خان کو گویا پھر سے جی اٹھے۔ وہ ذرا سا کسمسا کر پھر سے خاموش ہو گیا۔ ہسپتال میں صرف ایک بندے کو رکنے کی اجازت تھی۔ داجی گھر چلے گئے۔ سالار کے پاس میرب رک گئی۔ رحمت گاڑی لیے باہر ہی موجود تھا۔ سالار نیم بے ہوش تھا، ڈیوٹی نرس اور ڈاکٹر 2 بار آ کر دیکھ چکے تھے۔ تم اس طرح لیٹے ہوئے بالکل اچھے نہیں لگتے، تم پر تو صرف ایک ہی روپ جگتا ہے، اکھر اور مغرور سا، ہر وقت تو غصے میں پھنکارتا ہوا، نوکروں کے لیے دہشت کی علامت، اور میرے لیے تم کیا ہو، یہ تو میں خود سے بھی چھپانا چاہتی ہوں۔ جانتی ہوں تم مجھ سے بے پناہ نفرت کرتے ہو، داور کی موت کا ذمہ دار مجھے سمجھتے ہو، مگر میں پھر بھی تم سے نفرت نہیں کر سکی کبھی۔ سالار افندی، میں نے کبھی خواب نہیں دیکھے، کیونکہ جانتی ہوں میرے خوابوں کی کوئی تعبیر ہی نہیں ہے، اور تم میرا خواب ہو، جو میں بند آنکھوں سے کیا کھلی آنکھوں سے بھی نہیں دیکھ سکتی۔ رات کی اس پہر وہ تنہا بیٹھی خود کلامی کے سے انداز میں بڑبڑا رہی تھی۔ اس کے سرانے میں ایک کرسی موجود تھی۔ وہ نیم بے ہوش تھا، اس لیے میرب کو اس بات کا ڈر نہیں تھا کہ وہ اس کی باتیں سن رہا ہوگا۔ دل کا غبار کسی طرح تو نکالنا ہی تھا۔ 1 ہفتہ بعد ہاسپٹل میں رہنے کے بعد وہ گھر آ گیا۔ جب تک وہ ہاسپٹل میں رہا میرب اس کی تیمارداری کرتی تھی، مگر رات کو وہ اپنے پاس رحمت خان کو روک لیا کرتا۔ گھر آ کر وہ خاصا خاموش سا تھا، پہلے کی طرح میرب کو دیکھ کر نفرت سے منہ نہیں موڑتا تھا، بس لا تعلق سا رہتا تھا۔ میرب اس تبدیلی کو اس کی طبیعت سے محمول کرتی رہی۔ داجی کا سارا وقت عموماً سالار کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ سالار کے باقی زخم تو منتمل ہو گئے، مگر بازو پر ابھی پلاسٹر چڑھ رہا تھا۔ دایاں ہاتھ تھا تو کھانے میں بھی مسئلہ ہوتا تھا، اس لیے زیادہ تر داجی اسے اپنے ہاتھ سے کھلایا کرتے تھے۔ اس روز رات کے کھانے پر میرب بھی وہاں موجود تھی۔ داجی کے کہنے پر کھانا سالار کے کمرے میں لگایا گیا اور داجی نے زبردستی میرب کو بھی وہاں روک لیا تھا۔ ناچار اسے بیٹھنا پڑا، حالانکہ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ سالار اس کا اپنے بیڈ روم میں آنا پسند نہیں کرتا۔ داجی، میں خود کھا لوں گا۔ شاید وہ میرب کی موجودگی کی وجہ سے تکلف محسوس کر رہا تھا۔ تم تو یوں جھجک رہے ہو جیسے پہلی بار میرے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہو۔ برخوردار انہی ہاتھوں سے نوالے بنا بنا کر تم دونوں کو کھلایا کرتا تھا، آج جوان ہو گئے ہو تو نخرے دکھا رہے ہو۔ چلو منہ کھولو۔ داجی کے دھوس بھرے انداز پر وہ دھیرے سے مسکرایا۔ یہ شخص مسکراتے ہوئے کتنا اچھا لگتا ہے۔ میرب نے ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھتے ہوئے سوچا۔ اسی پل سالار کی نظریں اس سے ملی تو وہ سر پٹا کر نظریں جھکا گئی۔ کھانے کے بعد گلدانوں برتن سمیٹ رہی تھی جب بالکل غیر متوقع طور پر اس نے سالار کو کہتے سنا، گرین ٹی ملے گی؟ سالار افندی، اور اتنا نرم لہجہ! پہلے وہ سمجھی اس نے گلدانوں سے کہا ہے۔ گرین ٹی ملے گی؟ اس کے دوبارہ کہنے پر میرب نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ میرب کے لیے تو یہ مقام حیرت تھا ہی، داجی بھی خوشگوار سی حیرت میں گر گئے تھے۔ پہلی بار وہ براہ راست میرب سے مخاطب تھا، اور وہ بھی اتنے نرم انداز میں۔ جی میں بناتی ہوں۔ وہ حیرت کے جھٹکوں سے نکلی تو اٹھ کر کچن کی جانب چلی گئی۔ لگتا ہے اس حادثے میں سالار افندی کی یادداشت بھی متاثر ہوئی ہے، وہ بس سوچ کر رہ گئی۔ چائے لے کر اندر گئی تو دونوں دادا پوتا کسی بات پر مسکرا رہے تھے۔ اسے دیکھ کر سالار کی ہنسی یکلخت تھمی تو وہ خود کو مسفٹ محسوس کرتے ہوئے اپنا کپ لے کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ وہ اپنی مخصوص جگہ پر آج کافی دنوں بعد بیٹھی تھی۔ ڈوبتے سورج کو دیکھنا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ آپ؟ سالم رضا کو وہاں دیکھ کر وہ چونک گئی۔ آپ کب آئے؟ 2 گھنٹے پہلے۔ سالار کے ہاتھ سے کہیں ہی آ کر پتہ چلا۔ پہلے کی نسبت وہ خاصا سنجیدہ اور ریزرو سا لگ رہا تھا، شاید وہ اسے داور کی بیوہ سمجھ کر عزت دے رہا تھا۔ وہ محض ایک گہری سانس بھر کر رہ گئی۔ میری والدہ اور بھابھی بھی میرے ساتھ آئی ہیں، داجی کے پاس بیٹھی ہیں۔ آپ کا پوچھا تو داجی نے کہا شاید آپ سو رہی ہیں۔
मगर मैं जानता था आप यहाँ मौजूद होंगी। बायां हाथ जीन्स की पॉकेट में डालते हुए वो पहली बार धीमे से मुस्कुराया। गहरी निगाहें मीरब पर जमी हुई थी। मैं अंदर जाती हूँ। वो जाने क्यों वहाँ से भाग जाना चाहती थी। हालांकि उसके दिल में चोट नहीं था। वो सारम रज़ा में इंटरेस्टेड नहीं थी और ना ही कभी हो सकती थी। दिल तो दीवाना था। खेलन को चांद मांग बैठा था जो उसके बस में नहीं था, जिसका अब मिलना दुश्वार बहुत है। मुझे इस शख्स का इंतज़ार बहुत है। ख्वाब जो मुझे उससे मिला दे। इन ख्वाबों से मुझे प्यार बहुत है। जहन की परवाज़ जाने कहाँ तक चलेगी। वो धीरे से मुस्कुराई। सारम की मौजूदगी अक्सर फरामोश कर बैठी थी। तभी नज़र सामने उठी तो गोया पलटना भूल गई। सलार खान खासी खशमगी निगाहों से देख रहा था। सारिम खान की उसकी जानिब पुश थी। वो ना चाहते हुए भी बौखला गई। वो जिस खामोशी से आया था उसी खामोशी से वापस भी पलट गया। मगर मीरब एहसान के दिल की दुनिया तह उबाला कर गया। वो बौखलाई सी अंदर की जानी भर गई। सारम की वालदा और भाभी बड़ी शफकत से मिली थी। वालदा का रवैया थोड़ा खिंचा खिंचा सा था जिसे वो सही तरह से महसूस भी न कर पाई। दादी के कहने पर वो खाना लगवाने चली गई। खाना वगैरह खाकर वो लोग रवाना हुए। उनके जाने के बाद से जलाल खान गहरी सोच में गुम थे। सलार, मुझे तुमसे एक बात करनी है। वो मुतफक्कर और पुरसोच से अंदाज में बोल रहे थे। दादी, मुझे बुला लिया होता, आपने क्यों तकलीफ की? वो ताज़ीमन उठ खड़ा हुआ। जब किसी से कोई दरख्वास्त करनी हो तो खुद चलकर आना पड़ता है। बरखुदा, वो थके थके से लहजे में कहते सोफे पर टिक गई। कैसी बातें कर रही हैं दादी, आप हुक्म कीजिए। तो सुनो। वो हमतनगोश हो गया। शब हिजरा की अजियत की खबर किसको है? मेरी गुमनाम मोहब्बत की खबर किसको है? किसको एहसास मेरी शिद्दत जज्बात का है? मेरी हालत, मेरी वहशत की खबर किसको है? कौन वीरान मकानों की खबर रखता है? मेरी उजरी हुई किस्मत की खबर किसको है? मैंने चुपचाप मोहब्बत के सितम झीले हैं। मेरी इस बेपनाह मोहब्बत की खबर किसको है? ये गैर इखलाकी हरकत है सलार अफंदी। मीरब ने डायरी उसके हाथ से झपट ली। आई एम सॉरी, मगर अपने पर्सनल्स को अपने रूम तक महदूद रखा कीजिए। खासा तंदो-तेज सा लहजा था। वो यूं ही लाउंज में चला आया था जब नज़र सेंट्रल टेबल पर पड़ी। स्याह जिल्द वाली डायरी पर पड़ी जो खुली पड़ी थी और बॉल पॉइंट इस पर रखा था। वो यूं ही इसमें लिखी शायरी पढ़ने लगा। मीरा अपने लिए चाय बनाने की चिंता आई थी और शोमई किस्मत डायरी लिखते लिखते वहीं खुली छोड़ गई। रात के इस पहर सलार खान जाग रहा होगा ये उसके वहमो गुमान में भी नहीं था। अफसोस कि आपकी ये गुमनाम मोहब्बत गुमनाम ही रहेगी। सलार के कहने पर उसने उलझ कर उसकी तरफ देखा। मैं जानती हूँ, वो गोया बुड़बुड़ाई थी, मगर सलार ने सुन लिया। ये जानते हुए भी कि तुम दावर की बेवा हो, तुमने सारम की हौसला अफजाई क्यों की? वो उसकी राह में हायल हो गया। एक लम्हे को तो वो कुछ समझ ही ना पाई। क्या मतलब? इतनी मासूम नहीं हो जितनी बन रही हो। सलार खान खुलकर बात करें, पहेलियाँ मत भिजवाएं। सारम ने तुम्हारे लिए अपना प्रपोजल दिया है। क्या मैं पूछ सकता हूँ तुमने उसे इजाज़त क्यों दी? कहाँ गए वो दावे कि तमाम उम्र दावर के नाम पर बिता दोगी? कहाँ गए वो दावे, वो झूठी तसलियाँ जो तुम अब तक दाजी को देती आ रही थी कि उनको छोड़कर कहीं नहीं जाओगी? उसकी तरफ बढ़ते हुए वो बोल रहा था और मीरब पीछे को हटते हटते दीवार से जा लगी। बोलो मीरब एहसान, जवाब दो। दाएं बाएं दोनों हाथ दीवार पर टिका दिए यूं कि वो बिल्कुल उसके हिसार में आ गई। उसकी ज़िंदगी में 3 मर्द आए थे, मेहरान शाह, दावर खान और सारिम रज़ा। वो किसी से भी मोहब्बत न कर सकी। हत्ता के निकाह के बाद भी उसे दावर खान से मोहब्बत नहीं हो सकी। हाँ, वो उसकी इज्जत ज़रूर करती थी कि वो उसकी इज्जत का रखवाला साबित हुआ था। शायद वो उससे मोहब्बत भी करती अगर शादी हो जाती, मगर वाई किस्मत की मोहब्बत हुई भी तो किससे? उस शख्स से जो शायद इस दुनिया में उससे सबसे ज़्यादा नफरत करता था। उसकी सूरत भी देखना नहीं चाहता था। मीरब को पता भी न चला और आंसू उसकी गाल भिगोते चले गए। जानता हूँ ये आंसू औरत का सबसे मजबूत हथियार होते हैं, मगर तुम जैसी औरतें, मुझ जैसी औरतें, कैसी औरत हूँ मैं? क्या किया है मैंने? आखिर क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? वो तड़प कर उसके हिसार से निकली थी। जानती हूँ आप मुझसे नफरत करते हैं, मगर क्यों करते हैं ये जानने का हक तो है ना मुझे। मुझ में कौन सी खराबी देख ली है आपने? मेरे किरदार पर आपको शक है? मुझसे बेपनाह नफरत है? आपके ख्याल में दावर खान को मैंने फंसाया या उन्हें मजबूर किया कि वो मुझे अपने साथ भगा कर ले आए, या दावर खान मेरी वजह से मर गए? आज आप मुझे एक बार मेरे तमाम कसूर बता दीजिए, मेरी खताएं जिनकी वजह से मैं मातूबों काबिल नफरीन ठहरी। रही बात सारिम रज़ा की, तो मैं नहीं जानती उसने ऐसा क्यों किया। वैसे आपको तकलीफ़ क्यों हो रही है? आप तो खुद चाहते हैं ना कि मैं इस घर से चली जाऊं, तो फिर चाहे वो सारिम रज़ा हो या कोई XYZ, आपको इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। वो बोलने पर आई तो बोलती चली जाए। अव्वल तो मैं नहीं जानती सारिम रज़ा ने मेरे लिए अपना रिश्ता क्यों भिजवाया। अगर ऐसा है तो ठीक है, मुझे ये रिश्ता मंजूर है। वो पलटी तो एक लम्हे को साकित रह गई। जलाल खान वहीं मौजूद थे। वो कब से वहाँ खड़े थे ये वो नहीं जानती थी। वो अपने आंसुओं को पूछती खामोशी से वहाँ से चली गई। जलाल खान और सलार अफंदी एक दूसरे को देख कर रह गए। तो फिर तुमने क्या सोचा है? जामत खामोशी को जलाल खान की भारी आवाज़ ने तोड़ा। सलार खान ने एक नज़र सामने मेज़ पर रखी स्याल जिल्द वाली डायरी पर डाली। ठीक है दाजी, आप सारम की वालदा से खुद ही मुनासिब तरीके से बात कर लीजिएगा।
وہ تھکے تھکے انداز میں کہتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ رات آنکھوں میں کٹی تھی مگر وہ بالکل نہیں روئی تھی، آنکھیں بالکل خشک تھیں کیونکہ اب تک اتنا رو چکی تھی کہ اب تو آنسو بھی بیزار ہو کر کب کا اس سے دامن چرا کر جا چکے تھے۔ نماز پڑھنے کے بعد کتنی ہی دیر وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہی۔ پو پھٹنے لگی، پھر سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکنے لگا۔ وہ تب بھی اپنے کمرے میں بند رہی۔ بی بی، گلرانو نے دروازہ بجا کر دھیرے سے پکارا، آ جاؤ۔ اس نے قرآن پاک کو غلاف میں لپیٹ کر آنکھوں سے لگایا۔ بی بی، وہ بڑے خان، کیا ہوا داجی کو؟ وہ گھبرا گئی، وہ کچھ نہیں کھا رہے، چھوٹے خان کو بھی ڈانٹا ہے۔ اوہ! وہ تعصب میں گر گئی۔ روزانہ داجی کو ناشتہ دینا اور ساتھ ساتھ اخبار پڑھ کر سنانا اس کا کام تھا، اس کا معمول تھا۔ آج جانے وہ یہ سب کو کیوں بھول گئی۔ شرمندہ شرمندہ سے ان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہاں سالار خان ہاتھ میں سوپ کا پیالہ لیے داجی کی منتیں کرتا نظر آیا۔ مجھے دیجیے، اس نے بنا کچھ کہے سنے اس کے ہاتھ سے پیالہ لے لیا۔ گلرانو، اخبار لاؤ آج کا۔ وہ اب ان کے قریب بیٹھ گئی۔ سالار اٹھ کر سامنے کرسی پر جا بیٹھا تھا۔ اس نے دیکھا کہ کس طرح داجی نے بنا کسی حل و حجت کے میرب کے ہاتھ سے نہ صرف وہ سارا سوپ پی لیا بلکہ دعا بھی لے لی۔ میرب اب انہیں اخبار پڑھ کر سنا رہی تھی اور داجی ملک کے حالات پر تبصرے کر رہے تھے۔ داجی، میں چلتا ہوں اب۔ سالار کچھ مطمئن سا ہو کر وہاں سے نکل آیا۔ نکلتے نکلتے ایک اچڑتی سی نگاہ میرب احسان پر ڈالی جو پوری طرح اخبار کی طرف متوجہ تھی۔ شام تک سارا بندوبست ہو جانا چاہیے، جلال خان نے سالار سے کہا تھا، جس پر وہ سر ہلا کر باہر نکل گیا۔ میرو بیٹا، کیا مجھے اتنا اختیار ہے کہ میں ایک باپ بن کر تمہاری زندگی کا فیصلہ کر سکوں؟ داجی، ایسا کہہ کر آپ نے مجھے ایک پل میں پرایا کر دیا۔ آپ کا ہر فیصلہ سر آنکھوں پر۔ جیتی رہو، تم نے مجھے اتنا مان دے کر میرا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ پھٹتے جذبات میں داجی نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا تو اس کی آنکھوں میں نمی سی آنے لگی۔ آج شام کو تمہارا نکاح ہے۔ داجی کے کہنے پر وہ چونکی نہ حیرت میں مبتلا ہوئی۔ تو تم جیت گئے سالار افندی، تمہاری جیت ہو گئی اور تمہاری محبت جیت گئی، تمہاری نفرت جیت گئی اور میری محبت ہار گئی۔ تم نے ٹھیک ہی کہا کہ میری یہ محبت ہمیشہ گمنام ہی رہے گی اور میں اس گمنام محبت کی مرکز کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے دل کے کسی کونے میں گم کر دوں گی تاکہ سارم رضا تک اس کی آنچ بھی نہ پہنچے اور میں پوری ایمانداری سے یہ نیا رشتہ نبھا سکوں۔ اس نے آنکھوں میں امڑ آنے والے آنسوں کو حلق میں اتار دیا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی تو کافی دیر وہ چکراتے سر کے ساتھ چٹ لیٹی رہی۔ کمرے میں زیرو پارک کے بلب کی مدھم سی روشنی تھی۔ ایک لمحے کو تو وہ خالی و ذہنی کی کیفیت میں بیٹھی رہی۔ کشادہ سا بیڈ روم جس کے وسط میں پڑی جہازی سائز بیڈ کے ایک کونے پر وہ لیٹی تھی۔ گہرے سبز و دبیز پردے اور میچنگ کارپیٹ، آف وائٹ صوفہ اور بیڈ، اس کا سر بھاری بھاری ہو رہا تھا۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے ذہن پر زور ڈالنے کی کوشش کی۔ اسے یاد آیا وہ صبح سویرے حسب معمول واک کے لیے نکلی تھی۔ سب سو رہے تھے، داجی بھی خلاف معمول فجر کی نماز کے بعد دوبارہ سو گئی تھی۔ شام کو نکاح کی چھوٹی سی تقریب تھی اور اگلی صبح یہ حادثہ ہو گیا۔ حادثہ؟ میرب کی حسیات ایک ایک کر کے بیدار ہونے لگی۔ وہ واک کرتے کرتے کافی دور نکل گئی تھی جب اچانک نیلی بچارو اس کے قریب آ رکی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتی اس کے منہ پر رومال رکھ دیا گیا۔ اس کے بعد اسے کوئی ہوش نہیں رہا۔ وہ مشکل تمام چکراتے سر کو تھام کر اٹھ کر کھڑکی تک گئی۔ پردے ہٹائے تو باہر ڈھلتی شام کا منظر تھا۔ وہ شاید اوپری منزل پر تھی۔ گیٹ پر 2 مسلح پہرے دار تھے۔ یا اللہ، میں کہاں ہوں؟ وہ تھک سے رہ گئی تھی۔ دفعتاً وال کلاک نے شام کے 7 بجنے کا اعلان کیا۔ صبح 6 بجے وہ گھر سے نکلی تھی۔ اوہ میرے اللہ، مجھے گھر سے نکلے ہوئے 12 گھنٹے ہونے والے ہیں۔ داجی کتنے پریشان ہوں گے۔ اسے دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ تبھی کلاک کی آواز سماعتوں میں ٹکرائی تو وہ چونک کر پلٹی۔ دروازہ کھول کر اندر آنے والا شخص میرب کے اوسان خطا کر گیا۔ خوف حیرت کے ملے جلے تاثرات میں گری وہ گنگ رہ گئی۔ میں نے کہا تھا نا، مرتے دم تک تمہارا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ وہ اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ ویسے ایک بات تو ماننی پڑے گی، تم بزدل نہیں ہو۔ جبھی اتنی جرأت سے ہماری آنکھوں میں دھول جھونک کر فرار ہو گئی۔ بولتے بولتے اس کے لہجے میں خون اتر آیا۔ میرب نے اس لمحے خود کو بے بسی کی انتہا پر محسوس کیا۔ تم نے سوچا تھا اس طرح بھاگ کر تم مہران شاہ سے جان چھڑا لوگی، تو تم غلطی پر تھی سویٹ ہارٹ۔ مہران شاہ نے اس کے چہرے کو بائیں ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، ڈونٹ ٹچ می۔ میرب نے اس کا ہاتھ پرے کیا۔ کیوں؟ میرے چھونے پر اتنی تکلیف کیوں؟ جس کے ساتھ بھاگی تھی؟ شٹ اپ، بند کرو یہ بےہودہ بکواس، وہ چلائی۔ اوہ بڑی لمبی زبان ہو گئی ہے۔ مہران شاہ نے اسے گھورا، مگر مہران شاہ کو ایسی لمبی زبانیں گدی سے کھینچ لینا بھی آتا ہے۔ مہران نے اس کے بالوں کو جکڑ کر پیچھے کی طرف جھٹکا دیا۔ جی تو کرتا ہے تجھے یہیں زندہ گاڑ دوں، مگر نہیں، ابھی تو تجھ سے کچھ حساب کتاب بھی چکتا کرنا ہے۔ وہ خباثت سے مسکرایا تو میرب جی جان سے لرز کر رہ گئی۔ مہران شاہ اس پر جھکا، اس کی سانسوں کی تپش میرب کے چہرے کو جھلسائے دے رہی تھی۔ تبھی اس کا موبائل بج اٹھا۔ وہ چونک کر دور ہٹا، میرب کو دھکا دینے کے انداز میں بیڈ پر گرا دیا اور خود فون سننے لگا۔ جی بابا سائیں، یہی ہے۔ دوسری طرف یقیناً سبحان شاہ تھے۔ مگر اتنی جلدی؟ ابھی تو جی بہتر، میں آتا ہوں۔ فون بند کر کے وہ اس کی طرف پلٹا۔ چلو میرے ساتھ، بازو سے پکڑ کر تقریباً گھسیٹنے والے انداز میں وہ اسے لے کر باہر نکلا تھا۔
मेहरान शाह अपने कुछ दोस्तों के साथ शुमाली इलाका जात की सैर को गया था। वापसी पर एबटाबाद में किसी काम से 1-2 दिन ठहरना पड़ा। तब उसकी नज़र मीरब पर पड़ी। तन्हा सोचों में गुम वो सुबह सवेरे सड़क के किनारे चली आ रही थी। मेहरान शाह ने लम्हों में फैसला किया। मीरब को देखकर उसकी आंखों में खून उतर आया था, जिसकी तलाश में वो गुज़िश्ता 1.5 साल से ख्वार हो रहा था। कुदरत ने खुद ब खुद उसे उसके सामने ला खड़ा किया। सुभान शाह की दिलचस्पी मीरब से ज़्यादा जायदाद के उस बड़े हिस्से में थी जो मीरब के नाम था। एहसान शाह की वसीयत के मुताबिक उनकी सारी जायदाद की वारिस मीरब और बाद में उसकी औलाद होगी। खुदा न खास्ता मीरब के इंतकाल की सूरत में जबकि उसकी कोई औलाद ना हो या शादी ना हुई हो तो सारी जायदाद ट्रस्ट को दे दी जाएगी। एहसान शाह ने बहुत पहले ही ये वसीयत तैयार करवा दी थी। शायद वो अपने बड़े भाइयों की फितरत से बखूबी वाकिफ थे। सिर्फ इसी वजह से सुभान शाह मीरब को जिंदा तलाश कर रहे थे ताकि जायदाद के कागजात पर उसके दस्तखत करवाए जा सके। और कारी करने का ड्रामा तो महज लोगों की जुबानें बंद करने के लिए रचाया जा रहा था। मीरब को हवेली के तहखाने में बंद कर दिया गया। हवेली में सबको मीरब के आने की खबर हो चुकी थी, मगर किसी को भी उससे मिलने की इजाज़त नहीं थी। या अल्लाह, हर बार मेरे साथ ही क्यों? ऐसा क्यों? खुशियाँ मेरे दरवाजे पर दस्तक देती ही वापस लौट जाती हैं। रो रो कर उसका बुरा हाल था। अभी तो खुशियों भरी जिंदगी की राह पर पहला कदम ही रखा था कि किसी से प्यार करता हूँ तो हमेशा हार जाता हूँ। मैं जितनी बार करता हूँ हमेशा हार जाता हूँ। कभी किसी महफिल में वफा की गुफ्तगू पर जब तकरार करता हूँ हमेशा हार जाता हूँ कि शायद इस दफ़ा कोई मुझे अपना बना ले। हमेशा प्यार करता हूँ हमेशा हार जाता हूँ। अभी अभी तो उस दुश्मन जान ने उसे कबूल किया था। अभी तो उसने मुस्कुराना सीखा था। अभी तो उसे दिल का हाल भी सुनाना था। अभी तो उसे अपनी मोहब्बत का यकीन भी दिलाना था। अभी तो नफ़रत के पौधे को जड़ से उखाड़ना भी था। अभी तो कितना कुछ करना था। अभी तो सब कुछ वैसे ही पड़ा था, नामुकम्मल और अधूरा। तो क्या मैं वाकई में अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी हासिल करने से पहले ही उससे महरूम कर दी गई हूँ? सोचें सोचें सोचें। हर तरफ एक ही चेहरा, हर तरफ उसकी तस्वीर। उसे लगा वो पागल हो जाएगी या उसी अकुबत खाने में जान की बाजी हार जाएगी। कल से लेकर अगले दिन दोपहर तक वो सजदे में गिरी ज़ारों के तार रोती रही थी। मेहरान शाह ने उसे यहाँ लाकर कैद कर दिया था। सुभान शाह या फैजान शाह में से अभी कोई यहाँ नहीं आया था। रात के किसी पहर खटका सा हुआ तो वो चौंकी। जर्द बल्ब की मलगिशी सी रोशनी में एक साया धीरे धीरे चलता उस तक आया था। मीरब ने नज़र उठाकर देखा तो वो मुश्किल खुद को कुछ कहने से रोका। ताई जान। नीम मुर्दा वजूद में जान सी पड़ने लगी। मीरब मेरी जान, तुम दोबारा कैसे आ गए? ज़रमीना ने उसका चेहरा हाथों में लेते हुए कहा। ताई जान, मैं बहुत बदकिस्मत हूँ, बहुत ज़्यादा। वो रो दी थी। तुम ठीक कहा, तुमने तो कहा था अपने मामू के पास दुबई चले जाओगी, फिर यहाँ कैसे? मामू का पुराना नंबर मेरे पास था, मगर वहाँ रब्ता करने पर पता चला वो तो कब के सब कुछ बेचकर किसी दूसरे मुल्क शिफ्ट हो गए थे। तो फिर तुम कहाँ रही? किस्मत ने मुझे जहाँ पहुँचा दिया वहाँ रहते हुए मैं खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझने लगी थी। जानती हैं, वहाँ मुझे सब कुछ मिला, इज़्ज़त, मोहब्बत, वक़ार, जीने की मांग, बाप जैसी शफ़क़त और वो एक बार फिर रो दी। तो तुम मेहरान शाह को कहाँ से मिल गई? ताई जान, बदकिस्मती कभी बताकर थोड़ा आती है। एक सर्द आह लबों से खारिज हुई। वो कल से भूखी थी, मगर भूख का एहसास ही गोया मर गया था। पानी को तरसे लब खुश्क हो गए थे, जिस पर वो बार बार जुबान फेर रही थी। ज़रमीना ने देखा, खाना जू का दो रखा था। मेरी जान, इस तरह भूखे रहकर तुम इन लोगों का मुकाबला कैसे कर पाओगी? कुछ खा लो, थोड़ा सा ले लो मेरी जान। शाबाश, मुँह खोलो। ज़रमीना लुकमे में बना बना कर उसके मुँह में देने लगी और चुपचाप खाने लगी। ताई जान, आप मुझसे इतनी मोहब्बत क्यों करती हैं? खाने से फारिग होकर उसने पूछा। तो ज़रमीना धीरे से मुस्कुरा दी। पता नहीं, बस शुरू से ही तुम्हें देखकर मुझे प्यार आता था। मैं बताऊं क्यों? बताओ। आप जानती हैं मैं इतने दिन कहाँ रही? मुझे किस शख्स के साथ देखकर कत्ल करने का शोर मचाया गया। दावर अफंदी, जलाल खान अफंदी का पोता और यावर अफंदी का बेटा, और आपका सगा भतीजा। तो तुम? एक लम्हे को ज़रमीना घूम रह की। हाँ ताई जान, मेरे सर पर दस्ते शफ़क़त रखने वाले दाजी आपके दाजी। कैसे हैं वो? काफ़ी देर बाद ज़रमीना बोलने के काबिल हुई। आंखों से सैल रवा जारी हो गया। बेदरपेशत मात ने उन्हें काफ़ी कमज़ोर कर दिया है। पहले बेटा और बहू, फिर आप, और फिर दावर। क्या कह रही हो? क्या हुआ दावर को? ज़रमीना को लगा उसका दिल फट जाएगा। उसका वो गुलगोशना सा सुर्ख और सफ़ेद भतीजा उन्हें बहुत प्यारा था। वो 6 बरस का था और सालार 4 बरस का, जब वो फैजान शाह के साथ वहाँ से भाग कर आई थी और अपनी इसी एक गलती का खमियाजा अब तक भुगत रही थी। इन नाम नेहाद गैरतमंदों ने उस मासूम शख्स को मार डाला। वो बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत प्यार करने वाले, इज्जत करने वाले। दावर का जिक्र वो बड़ी अकीदत से कर रही थी। नहीं, ज़रमीना फूट फूट कर रो रही थी। काफ़ी देर वो दोनों एक दूसरे के गले लगकर रोती रही। जाने कौन कौन से दुख उनके दिलों में थे जो आंसू बनकर बह रहे थे। ताई जान, मुझे किसी तरह यहाँ से निकालिए प्लीज़ ताई जान। मेरी जान, तुम फिक्र न करो। मेरे बस में जो हुआ मैं वो करूँगी। मेरे मेके की इज्जत हो तुम। तुम्हारी हिफाजत में अपनी जान पर खेल कर भी करूँगी। बस तुम किसी पर जाहिर न होने देना कि तुम्हारा मेरे मेके वालों से कोई ताल्लुक़ है।
ताई जान आप प्लीज़ सलार को किसी तरह यहाँ का पता नहीं नहीं वो यहाँ आया तो ये लोग उसे भी नहीं नहीं। वो खौफजदा सी होकर अपनी ही बात की नफ़ी करने लगी। सलार बहुत होशियार बच्चा है, तो मुझे उसका फ़ोन नंबर दो, मैं तरीके से उसे बताऊँगी। ताई जान अगर किसी को पता चल गया कि आप मेरे पास, उसका दिल वहम और खदशात की अमाजगा बना हुआ था। कुछ नहीं होता, मर्दों में से इस वक्त घर पर कोई नहीं है। भाभी शहरबानो भी अपने भाई के घर गई हुए रहे मुलाजिम, तो उन्हें खामोश करवा दूंगी। करवाना कोई मुश्किल बात नहीं। तुम मुझे नंबर बताओ। मीरब ने उन्हें सलार के दोनों नंबर बता दिए। ज़रमीना उसके लिए अंधेरे में रोशनी की किरणें बनकर आई थी। आप तय खाने में क्या कर रही थी? ज़रमीना ऊपर आई तो मेहरान शाह से टाकरा हो गया। उसका लहजा तंदो तेज था। ज़रमीना एक लम्हे को घबरा सी गई, पर दूसरे ही लम्हे खुद पर काबू पा लिया। सुखा बता रही थी, मीरब खाना नहीं खा रही। मैंने कहा खुद जाकर कुछ ज़बरदस्ती खिला दूँ, कहीं मर आ गई तो हमारा तो बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। ओह अच्छा, तो फिर कुछ खाया उसने? हाँ, बड़ी मुश्किल से चंद लुक़मे लिए हैं। बस अब जल्द ही कोई फैसला कर लो। क्यों रखा हुआ है उसे भी तक यहाँ? ताई माँ, बस आज की रात, कल सुबह जिरगे के सामने उसे कत्ल कर दिया जाएगा। वो मूंछों को ताव देने लगा तो ज़रमीना ने दिल ही दिल में उस पर लानत भेजी। मगर उसके मरने के बाद तो सारी जायदाद, इसका भी बंदोबस्त कर दिया है मैंने। वो खबासत से दाम नकोसने लगा। वो क्या? ज़रमीना बेसाख्ता पूछ बैठी थी। मेहरान शाह ने बड़ी अजीब सी नज़रों से उन्हें देखा। आप इतनी दिलचस्पी क्यों ले रही हैं? मैंने तो सुना था मीरा बाप को बहुत प्यारी है, फिर उसके मरने की इतनी जल्दी क्यों है? वो भी एक काइया था। ज़रमीना दाद दिए बगैर न रह सकी। मुझे भला इससे हमदर्दी क्यों होने लगी? तुमने नहीं बताना? ना बताओ, जो होगा सबके सामने आ जाएगा। वो खुद को लाताल्लुक जाहिर करती आगे भर गई। मेहरान शाह पुरसोच अंदाज में उन्हें जाता देखता रहा, फिर सर झटक कर आगे भर गया। शेक्सपियर ने कहा था, मोहब्बत की तकमील ये नहीं कि जब वो लोग एक दूसरे को पसंद करने लगे। मोहब्बत की तकमील तो ये है कि जब एक नज़रअंदाज करे और दूसरा फिर भी उसे चाहे जाए, अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक। और मुझे भी ये इतराफ़ करने में कोई यार नहीं कि मैं सलार अफंदी की मोहब्बत में बुरी तरह गिरफ्तार हो चुकी हूँ। जानती हूँ वो मुझ पर एक नज़र भी डालने का रवादार नहीं, मुझसे शदीद नफरत करता है। इसके बावजूद भी मेरा दीवाना दिल उसकी जानिब हुमकता है। अपने दिल की इस गुस्ताखी पर मैंने बारहा उसकी सरजनिश की है, मगर ये दिल है कि मानता ही नहीं। एक और जगह लिखा था, मैं भूल जाऊँ तुम्हें अब यही मुनासिब है, मगर भुलाना भी चाहूँ तो किस तरह भूलूँ कि तुम तो फिर भी हकीकत हो, कोई ख्वाब नहीं। यहाँ तो दिल का ये आलम है कि क्या कहूँ। भुला ना पाया ये वो सिलसिला जो था ही नहीं, वो एक ख्याल जो आवाज़ तक किया ही नहीं, वो एक बात जो मैं कह ना सकी तुमसे, वो एक रब्त जो हम में कभी रहा नहीं। मुझसे याद वो सब, मुझे है याद वो सब जो कभी हुआ ही नहीं। सलार को लगा सफाई करतास पर बिखरे ये मोती, ये अल्फाज नहीं, उसके अपने दिल की भी आवाज़ है। 2 दिन से मीरब का कुछ पता नहीं था। दादी परेशानी में बिस्तर से जा लगे। उनकी एक ही रट थी, मेरी मीरू को ले आओ। मैं जानता हूँ उसे उसके ताया ने अगवा किया है, और वो बेबसा हो जाता। मीरब एहसान की ये डायरी पूरी पढ़ चुका था। थी तो एक गैर इखलाकी हरकत, मगर उसमें जो इंकशाफ था वो सलार अफंदी की ज़िंदगी के लिए शायद सबसे बड़ा सच था। मैं सलार खान अफंदी शुरू से ही खासा अक्खर और बदमिजाज मशहूर था। दावर का मिजाज मुझसे बहुत मुख्तलिफ था। माँ बाप के बाद दाजी ने ही हमारे सब कुछ थे। दावर की अचानक मौत ने मेरे हवास मुख्तल कर दिए। जान से प्यारे भाई की दायमी जुदाई ने मेरे अंदर सन्नाटे समा दिए। मीरब एहसान बेज़रर सी लड़की थी, मगर जब मुझे मालूम हुआ इस लड़की की वजह से मेरा भाई मारा गया है, तो तब मुझे मीरब एहसान से इतनी नफरत महसूस हुई कि जी चाहा उसको धक्के देकर घर से निकाल दूँ। जाने कौन थी, कहाँ से आई थी। दावर को उससे हमदर्दी महंगी पड़ गई। पता नहीं उसने दाजी पर क्या जादू किया था कि वो उसकी खातिर मुझसे भी उलझ पड़ते थे। दिन ब दिन मुझे उस लड़की से नफरत होती जा रही थी, और वो थी कि रोज़ बरोज़ दाजी की कमज़ोरी बनती जा रही थी। दावर की मंगेतर परवरिश के भाइयों ने एक रोज़ अचानक मुझ पर हमला कर दिया। जाने वो लोग कौन सी दुश्मनी पाले बैठे थे, और तब मुझ पर इंकशाफ हुआ कि दावर को मरवाने में भी इन्हीं लोगों का हाथ था। बहन की खुदकुशी का सबब वो लोग हम लोगों को समझते थे, हालांकि रिश्ता तोड़ने की बात भी उन लोगों ने खुद की थी। इस कातलाना हमले में भी बच के तो गया, मगर दिलो दिमाग बदलने लगे। मेरे एहसान बिल्कुल अचानक मुझे अच्छी लगने लगी। वो लम्हा जब मेरे जख्मी होने पर वो परेशान होकर मेरे करीब आई थी, उस समय उसकी आंखों में कितनी फिक्र और परवाह थी। सिर्फ मेरे लिए। उसकी आंखों में आंसू थे मेरे लिए। जब तक मैं हॉस्पिटल में रहा वो मेरी तीमारदारी करती रही, और एक रात मुझे सोता समझकर उसने अपना हाल दिल बयान किया तो मैं शर्तर रह गया। यकीन की मोहर तब सबत हुई जब मैंने उसे सारम रज़ा के साथ खड़े देखा। उस समय मुझे शदीद जेलसी महसूस हुई। जी चाहा सारम को वहाँ से हटा दूँ, और जब दाजी ने बताया कि मीरब के लिए सारम रज़ा ने अपना रिश्ता भेजा है, तो मैं एक लम्हे को सन्नाटों की जद में आ गया। दाजी, मीरब हमारी गैरत है, हमारी इज़्ज़त, उसकी शादी का आप सोच भी कैसे सकते हैं? मैं खुद भी नहीं जानता था ये अल्फाज मेरे लबों से कैसे निकले। दाजी ने बड़ी जांचती निगाहों से मुझे देखा, जैसे कह रही हूँ। बड़ी जल्दी ख्याल आ गया कि वो घर की इज़्ज़त है। मैंने बेसाख्ता नज़रें चुराईं। इसके आगे पहाड़ की सी ज़िंदगी पड़ी है,
جب تک میں زندہ ہوں تب تک وہ یہاں رہ سکتی ہے، میرے بعد وہ در در کی ٹھوکریں کھاتی پھرے گی۔ مجھے گوارا نہیں ہے، ہم اپنی زندگی میں ہی اس کے فرض سے سبکدوش ہو جانا چاہتے ہیں۔ اتنی چھوٹی سی عمر میں اتنے بڑے بڑے دکھ دیکھے ہیں بچی نے۔ داجی مگر سالم رضا، میں کچھ سہم سا گیا، دل جانے کیوں یہ سب قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ کیا اگر مگر سالم رضا میں کیا برائی ہے؟ اچھا دیکھا بھلا لڑکا ہے، خاندان بھی ٹھیک ہے، مگر اس کی ماں مجھے دل سے رضامند نہیں لگ رہی تھی۔ خیر لڑکا تو راضی ہے نا، ماں بھی راضی ہو ہی جائے گی۔ میرے تو اتنی اچھی بچی ہے، کوئی بھی اس سے خفا نہیں رہ سکتا سوائے تمہارے۔ اف داجی آپ، وہ جھلا گیا۔ تم کیوں اتنی اہمیت دے رہے ہو میرب احسان کو؟ تمہارے سر سے تو بلا ٹلی، تم تو خود چاہتے تھے نا کہ وہ اس گھر سے چلی جائے، اب ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تب میں لاجواب سا ہو کر وہاں سے چلا گیا۔ چند روز تک عجیب سی کشمکش میں مبتلا رہا۔ میرب کے چہرے پر کسی بھی قسم کا کوئی تاثر نہیں تھا، وہ خوش تھی نہ اداس۔ تب میں اس سے الجھ پڑا تو وہ بھی گویا پھٹ پڑی، اور پہلی بار اس کے الفاظ میرے دل پر گر رہے تھے۔ اور تب داجی نے مجھ سے التجا کی کہ میں میرب سے نکاح کر لوں۔ اپنے بوڑھے دادا کا یہ التجائیہ انداز دیکھ کر میں ندامت میں سے زمین میں گر گیا، گویا میں اتنا بدتمیز اور اکھر ہوں کہ میرے دادا کو بھی مجھے حکم نہیں بلکہ درخواست کرنی پڑتی ہے۔ اور تب میں نے تمام فیصلوں کا اختیار داجی کو سونپ دیا۔ میں نے دیکھا داجی کی آنکھیں فرتے جذبات سے چمکنے لگی، وہ بے تحاشا خوش تھے اور میں ان کی خوشی میں ان سے زیادہ خوش۔ ٹرن فون بجنے پر میں خیالات کی یورش سے باہر نکلا۔ السلام علیکم جی، سلار افندی بول رہا ہوں۔ کون؟ زرمینا گل۔ پھوپھو واٹ؟ آپ مجھے پتہ لکھوائیے۔ رائٹنگ پیڈ پر وہ دوسری طرف سے لکھوایا جانے والا پتہ لکھنے لگا، یوں لگا گویا بدن میں جان پڑنے لگی ہو۔ میں کہتا ہوں سیدھی طرح میرب کو میرے حوالے کر دیں آپ لوگ۔ سلار خان کے لہجے میں اژدہے کی سی فنکار تھی۔ وہ یہاں سے نہیں جائے گی، تمہاری خیریت اسی میں ہے، چپ چاپ واپس لوٹ جاؤ۔ مہران شاہ غرایا تھا، میں میرب کو لے کر ہی یہاں سے جاؤں گا۔ سلار خان آگے بڑھا، چلو میرب۔ واس باختہ کھڑی میرب کا بازو تھام کر کھینچا، تم اسے یہاں سے نہیں لے جا سکتے۔ مہران شاہ نے میرب کا دوسرا بازو تھام کر اپنی طرف کھینچا تو سلار افندی کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ میں دیکھتا ہوں کون روکتا ہے مجھے، رک جاؤ ورنہ میں تمہیں شوٹ کر دوں گا۔ مہران شاہ نے ریوالور سلار خان پر تان لیا تو میرب جی جان سے لرز اٹھی۔ ہم ان کھلونے سے ڈرنے والے نہیں۔ سلار کا لہجہ اٹل تھا، وہ میرب کا بازو تھام کر آگے بڑھا۔ ٹھا ٹھا ٹھا، یہ کے بعد دیگرے 3 فائر ہوئے۔ نہیں، میرب زوردار چیخ مار کر اٹھ بیٹھی تھی، پورا جسم پسینے میں شرابور ہو رہا تھا، دل کی دھڑکن کانوں میں سنائی دے رہی تھی، تنفس تیز تر ہو رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیسا خواب تھا؟ وہ سہم گئی تھی۔ تائی جان؟ ہاں، میں نے تائی جان کو منع کر دوں گی، وہ سلار کو فون نہ کرے۔ پہلے میری وجہ سے داور اور اب سلار۔ نہیں، میں خود کو قربان کر ڈالوں گی، مگر داجی کو اور دکھ نہیں سہنے دوں گی۔ مارے اضطراب کے اس کا بے چین دل سینے کی دیواروں سے ٹکرانے لگا، وہ بے بس سی اسی قید خانے میں محض پھڑ پھڑا کر رہ گئی۔ صبح تک وہ سجدے میں گری خدا سے رحم کی بھیک مانگتی رہی، سلار کی سلامتی کی دعائیں، اپنی عزت کی بقا کی دعائیں، داجی کی خوشیوں کے دوام کی دعائیں۔ رو رو کر آنکھیں سوج گئی تھیں۔ زرمینا پھر دوبارہ وہاں آئی ہی نہیں تھی۔ تبھی فیصلے کی گھڑی آن پہنچی۔ مہران شاہ اسے زندان سے نکالنے آن پہنچا تھا۔ سبحان شاہ، فیضان شاہ، شہر بانو، زرمینا، کامران شاہ سبھی موجود تھے۔ چٹاخ ابھی وہ سنبھلنے بھی نہ پائی تھی کہ سبحان شاہ کا بھاری ہاتھ اس کے بائیں گال پر نشان ثبت کر گیا۔ کہا تھا ہم نے اس کے باپ سے کہ لڑکی ذات کو کالجوں میں مت بھیج، اب دیکھ لیا اس کا انجام۔ شکر کر، تیرا باپ تیرے کالے کرتوتوں کو دیکھنے سے پہلے ہی مر گیا۔ گھٹیا عورت کی گھٹیا اولاد۔ شہر بانو کی زبان زہر اگل رہی تھی۔ خبردار، کسی نے میری ماں کو گالی دی؟ گھٹیا وہ نہیں، گھٹیا آپ لوگ ہیں۔ جانے اتنی ہمت اس میں کہاں سے آ گئی تھی؟ ایک لمحے کو سبھی اس کی اس جرأت پر گنگ رہ گئے۔ بالکل غیر متوقع سی صورتحال تھی۔ ادا سائیں، وقت ضائع نہ کریں، جلدی سے کاغذات پر دستخط کروائیں، پھر جرگے والے بھی انتظار کر رہے ہوں گے۔ فیضان شاہ کا لہجہ اکتاہٹ بھرا تھا۔ تایا سائی، کچھ تو خدا کا خوف کرے، میں آپ کی بھی کچھ لگتی ہوں، آپ کے بھائی کا خون ہوں، میرا قصور ثابت کیے بغیر مجھے کیسے سزا دے سکتے ہیں آپ لوگ؟ تائی جان آپ بھی تو کچھ بولیے۔ وہ فیضان شاہ اور مہر بلب کھڑی زرمینا کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کا گداز لہجہ فیضان شاہ کے دل پر اثر کرنے لگا۔ بہت خوب، یہ لڑکی تو ہمارے اندازوں سے زیادہ چلتر اور ڈرامے باز ہے۔ سبحان شاہ کے لبوں سے زہر میں بجھے الفاظ ادا ہوئے۔ یہاں دستخط کرو۔ چند کاغذات اس کے سامنے رکھے گئے۔ شہر بانو اور فیروزہ نے اسے تھام کر صوفے پر بٹھایا تو وہ خود اس کے دائیں بائیں بیٹھ گئیں۔ شہر بانو نے سرخ گوٹا لگا دوپٹہ اس کے سر پر اڑا دیا۔ آنند فانون مولوی صاحب کو اندر لایا گیا۔ زرمینا چپ چاپ بے بس سی کھڑی یہ تمام کارروائی دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے ایک لاچار سی نظر ہاتھ میں پکڑے موبائل فون پر ڈالی اور دوسری نظر میرب پر، جو شہر بانو اور فیروزہ کے شکنجے میں تھی۔ مہران شاہ ولد سبحان شاہ بوز حق مہر، یہ سب گناہ ہے۔ میرا نکاح پہلے ہو چکا ہے، میں کسی کی منکوحہ ہوں۔ مولوی صاحب کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ چلائی۔ مولوی صاحب حیرت سے سبحان شاہ کی طرف دیکھنے لگے۔ بکواس کر رہی ہے یہ، آپ نکاح پر ہیں؟ میں سچ کر رہی ہوں، میرا نکاح ہو چکا ہے۔ اچھا،
कोई सबूत है तुम्हारे पास? कहाँ है वो निकाहनामा? कहाँ है तुम्हारा शोहर? महर ने इस्तेहज़ाइया अंदाज में कहा। वो बेबसी से लब भींच कर रह गई। चलो यहाँ दस्तखत करो। सुभान शाह ने रिवॉल्वर निकाल कर उसका रुख मीरब की तरफ कर दिया। मैं दस्तखत नहीं करूँगी ताया साई। जायदाद की खातर आप लोग ये गुनाह कर रहे हैं तो वो फिर भी आपको नहीं लेने दूंगी मैं। वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। तभी बाहर से शोर की आवाज़ें आने लगी। दरवाज़ा ज़ोर शोर से बजाया गया। मेहरान शाह ने दरवाज़ा खोला तो अंदर आने वाले को देखकर मीरब के अंदर गोया बिजली से भर गई। सलार, मुझे बचा लो। यकलक वो दौड़ती हुई उसके सीने से आ लगी। सलार ने उसको अपने हिसार में लिया। सलार के साथ पूरी पुलिस पार्टी थी। एसपी मुनीब हसन उसका गहरा दोस्त था। सलार ने उसकी मदद ली थी। एसपी, तुम बीच में मत आओ, ये हमारा खानदानी मामला है। सुभान शाह एसपी मुनीब को देखते बोल पड़े थे। कानून ऐसी किसी बात को नहीं मानता। अपनी आंखों से देखा है अभी आपने ये बेहयाई का नज़ारा। एक लड़की का किसी नामहरम के गले लगना कहाँ जायज़ है? बेहयाई ये नहीं, बेहयाई वो है जो अभी आप लोग कर रहे थे। मीरब मेरी बीवी है, मेरी इज्जत है, मैं हूँ इसका महरम। सबूत चाहिए तो ये रहा हमारा निकाहनामा। ठोस लहजे में बोलता वो सबकी ज़ुबानों को बंद कर गया। शाह साहब, निकाह पर निकाह करवाने का जुर्म आप पर साबित हो चुका है। एसपी ने इजाफा किया। तुम इसको यहाँ ऐसे ऐसे नहीं ले जा सकते। बिल्कुल अचानक मेहरान शाह ने सलार पर रिवॉल्वर तान दिया। आप कानून को हाथ में लेने की गलती कर रहे हैं। एसपी ने वार्निंग दी। मीरब मेरी मंगेतर है, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। मेहरान शाह के सर पर गोया जुनून सवार हो गया। मीरब का दिल उछलकर हलक में आ गया। रात को देखा हुआ ख्वाब अपनी पूरी जिज्वियात समेत निगाहों के सामने घूम गया। नहीं, तुम सलार को नहीं मार सकते। मैं वो सलार के आगे तन कर खड़ी हो गई थी। मीरब ने दोनों बाजू यूं फैला दिए गोया सलार को अपनी पुश्त पर छुपा देना चाहती हो। ठा ठा वो फायर हुए। नहीं, शहरबानों की चीख सबसे बुलंद थी। मेहरान के फायर खोलने से एक लम्हा पहले बिजली किसी तेजी से दरमीना मीरब के सामने आ गई। गोली सीधा उसके दिल में उतर गई और एसपी मुनीब हसन जो काफ़ी देर से मेहरान को वार्निंग दे रहे थे, उनके रिवॉल्वर से निकली गोली मेहरान का सीना चीर गई। जवान बेटे की मौत का सदमा सुभान शाह का दिल सहार ना पाया था और वो उसी वक्त ढह गई जिस दौलत की खातर इतने दिल दुखाए खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की नाफरमानी की, वो भी उन्हें इस जिल्लत भरी मौत से ना बचा पाई। शहरबानों का सारा खरोफड़ और तंतना झाग की तरह बैठ गया। इस वाक़े का असर उनके दिमाग पर हो गया। बहकी बहकी बातें करती रहती थी। फैजान शाह सच्चे दिल से ताइब हो गए। जरमीना की मौत का भी उन्हें गहरा सदमा पहुंचा। मीरब उस वक्त सलार के साथ चली जाती अगर फैजान शाह उसे रोक न लेते। उन्होंने मीरब से माफ़ी मांगी तो वो तड़प उठी। रिश्तों का एहतराम करने वाली साफ दिल सी लड़की थी वो। सुभान शाह, जरमीना और मेहरान के सोएम तक वो हवेली में ही रही। जलाल खान बेटी की मौत की खबर सुनकर रह नहीं सके थे। वो तो समझते थे वो उनके लिए उसी दिन मर गई थी जब उसने बाप की दहलीज मिट्टी छोड़ी थी, मगर अब सलार खान ने जो खबर सुनाई थी वो रह ना पाए। बेटी को जीते जी ना देख सके की कसम जो खाई थी उस पर कायम ना रह सके। सोएम के बाद जब जलाल खान मीरब को लेने आए तो फैजान शाह ने बड़ी लजाजत से उनके हाथ थाम लिए। मीरब इस घर की बेटी है, मैं चाहता हूँ उसे बड़ी शान से इस घर से रुखसत करूँ। मानता हूँ मुझसे बड़ी कोताहियाँ हुई, मगर कुदरत ने मुझे इन गलतियों के अजाले का एक मौका दिया है जो मैं गंवाना नहीं चाहता। जरमीना जिंदा होती ये मंजर देखकर वैसे ही खुशी से मर जाती। ठीक है बरखुरदार, मगर अब हम ज़्यादा इंतज़ार न कर पाएंगे। जलाल खान की रजामंदी पर सलार कुछ तज़ब्ज़ुब का शिकार नजर आया। जानता हूँ तुम्हारा दिल अभी भी बेएतबार है, मगर हमारा यकीन करो बेटा, मीरब तुम्हारी अमानत है और मैं इसमें ख़यानत नहीं करूँगा। मेरी भतीजी नहीं बेटी है वो। फैजान शाह ने गोया उसकी सोच पढ़ ली थी। वो शर्मिंदा सा हो गया। 2 माह बाद रुखसती की तारीख तय कर दी गई। मुझे तकदीर से शिकवा कना थी। एकदम से किस्मत में दर आने वाली इतनी बड़ी तब्दीली पर अभी तक अंगश्ते बदंदा थी। जिंदगी ने इतने दुख दिए थे कि अब एकदम से इतनी खुशियाँ वो संभाल ना पा रही थी। सादा मगर पुरवकार तकरीब में उसे सलार खाना फंदी के हमरा रुखसत किया गया। इन 2 माह में फैजान शाह ने उसे इतनी इज्जत, इतना मान और प्यार दिया था कि उसे ज़िंदगी से जितने भी शिकवे थे सब दूर हो गए। उन्होंने एक बाप की तरह उसे रुखसत किया। सलार खान ने जहेज़ लेने से इनकार कर दिया। रुखसती के वक्त फैजान शाह ने मीरब के हिस्से की सारी जायदाद के कागजात उसके हवाले कर दिए। सलार उसके हक में नहीं था, मगर फैजान शाह का ये कहना ये हम बाप बेटी का मामला है उसे मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। कुछ ख्वाब हैं जिनको लिखना है, ताबीर की सूरत देनी है। कुछ लोग हैं उजरे दिल वाले जिन्हें अपनी मोहब्बत देनी है। कुछ फूल हैं जिनको चुनना है और हार की सूरत देनी है। कुछ अपनी नींदें बाकी हैं, कुछ बांटना है कुछ लोगों में, उनको भी तो राहत देनी है। उम्र रवा आहिस्ता चल, अभी खासा कर्ज चुकाना है। गंभीर लहजा समातों में रस घोल रहा था। उसकी तवक्का के बरस सवालार का रवैया खासा हौसला अफजा था। वो जो अब तक बदतरीन खदशात में घिरी थी, वो ये समझती थी कि ये शादी सलार ने दाजी के मजबूर करने पर की है। उसे अपने सारे खदशात रेत की दीवार की तरह गिरते हुए महसूस हुए। सलार ने उसके गले में गोल्ड की चेन पहनाते हुए ये नज़्म पढ़ी थी। बहुत खूबसूरत लग रही हो। दाएं हाथ की पुश्त पर 2 सुलगते लब जाके रुके और उसे गोया
200 वाट का करंट लगा। अपनी जगह पर वो उछल कर रह गई। क्या हुआ? कपकपाती लब, उठती गिरती पलकें, सतवा नाक में लश्कारे मारती हीरे की लौं। सलार ने खासे महसूस कुन अंदाज में देखा था। कल तक जिससे शदीद नफरत करता था, आज उसी के साथ एक ऐसे अटूट और मजबूत ताल्लुक में बंधा था कि दिल खुद ब खुद बेखुद हुआ चाहता था। कुछ तो कहो, मुझसे पूछोगी नहीं कि ये काया पलट कैसे हुई? हर आन हर लम्हा अंगारे बरसाते लब उस वक्त फूल क्यों बिखेर रहे हैं? मीरब कहते हैं कि बहुत शदीद नफरत बाज़-औक़ात बहुत शदीद मोहब्बत पर आकर ख़त्म होती है, और देखो ऐसा ही हुआ है। मैं उखड़ा और थोड़ा थोड़ा बददिमाग सा बंदा हूँ। मैं खड़ा और थोड़ा थोड़ा बददिमाग सा बंदा हूँ। मैं ये नहीं कहता कि मुझे तुमसे कोई तूफ़ानी किस्म का इश्क हो गया है। हाँ, ये ज़रूर है, जब दादी ने सारम के रिश्ते की बात की तो मुझे शदीद जलन हुई। मुझे यकीन है कि बहुत जल्द मैं तुमसे तूफ़ानी किस्म का इश्क भी करने लग जाऊँगा, जैसे कि तुम मुझसे करती रही हो। आखिरी बात शरारत से लबरेज थी। मीरब ने चौंक कर पलकों की चिलमन उठाई। सॉरी, मगर मैं तुम्हारी डायरी पढ़ चुका हूँ। वो दादम सा हुआ। ओह, जब भी वो गोया जहाग की तरह बैठ गई। अब ये मत समझ लेना कि तुम्हारी डायरी पढ़ने के बाद मैं तुमसे शादी पर रजामंद हुआ हूँ। उसने गोया मीरब के दिल का हाल जान लिया था। तुम बहुत अच्छी हो मीरब। आज हम अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करने जा रहे हैं। मेरा रवैया, मेरा सलूक तुम्हारे साथ यकीनन बहुत बुरा था, जिसके लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। प्लीज़ आप मुझे शर्मिंदा मत कीजिए। तुम वाकई बहुत अच्छी लड़की हो, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इस अच्छी लड़की को ज़िंदगी की हर वो खुशी दूँ जो ये अच्छी लड़की चाहती है। और ये कि अच्छी लड़की अच्छी बहुत सी बातें हैं जो तुमको सुनानी है, मगर वो सारी बातें फिर कभी सही, क्योंकि आज की ये रात बहुत खास है, जिसके एक एक लम्हे को मैं यादगार बनाना चाहता हूँ। सलार ने उसकी तरफ झुककर शौक से जिसारत कर डाली, जिस पर उसके चेहरे पर गुलाल सिमट आया। बलील मी, तुम्हारे चेहरे पर छाई ये सुर्खी, ये मंजर इतना हसीन है कि मीरब ने एक लम्हे को उसकी आंखों में देखा और फिर उसकी नज़रों का मफहूम समझकर शर्मा कर उसके कुशादा सीने में चेहरा छुपा लिया। हया का ये दिल फरेब मंजर सलार अफरंदी को मसरूर कर गया। वो उसकी मजबूत बाहों में उसके सीने से लगी। मीरब का रवा रवा अल्लाह के हुजूर शुक्रगुजार था। ज़िंदगी की कितनी सख्तियाँ और तलखियाँ सहने के बाद सलार अफरंदी का साथ उसे अपने रब की तरफ से सब्र का मीठा फल लग रहा था, और सलार भी इस लम्हे मीरब का साथ पाकर सोच रहा था, ये प्यारी सी लड़की उसके लिए अल्लाह की तरफ से किसी नेकी का इनाम है। धड़क के पुल पे चल के गगन के पार जाते हैं, चलो हम हार जाते हैं। वो धीरे से उसके कान में गुनगुनाया तो वो सिमट कर रह गई, और उसके साथ ही ये खूबसूरत सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नावल पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी लाइक का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे नावल पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।